बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और सब देखने वालों को इन नावल के ऊपर खुशामदीद। आज हमारा जो नावल है इसकी छठी किस्त शुरू होने वाली है और चलते हैं देखते हैं कि आज हमारी इस किस्त के अंदर क्या हो रहा है। आज की ये किस्त भी बहुत ही ज़बरदस्त है। अल्लाह अल्लाह, ये इतना खूबसूरत ड्रेस मेरा है। लाइबा ने जब अपना सफ़ेद निकाह का जोड़ा देखा तो उसे यकीन ही नहीं आया था। इतना हुसैन और इतना खूबसूरत जोड़ा जो हारिस ने इसके लिए लिया था। जी हाँ, ये जोड़ा आपका है मुहतरमा, अब चेंज करके आओ, निकाह का वक्त हो रहा है। जो लहूर लाइबा के हाथ में निकाह का जोड़ा थमाते हुए बोली तो लाइबा मुस्कुराती ही चेंज करने चली गई, जबकि फारिया को वेट्यूशन पहले ही तैयार कर चुकी थी। माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो। हूर फारी की तरफ देखती हुए बोली जैसे वेट्यूशन तकरीबन तैयार कर चुकी थी और अब वो इसकी दुपट्टा सेट कर रही थी। शुक्रिया भाभी, फारिया मुस्कुराती हुए बोली तो हूर भी मुस्कुरा दी। भाभी आप भी चेंज कर लें, हम तो तैयार हो गए हैं और अब अभी तक ऐसे ही घूम रही हैं। बड़ी मैंने देख ली तो बहुत डांटेंगी। चलें अब जल्दी से आप भी कपड़े चेंज कराएं, इन्विटेशन आपको तैयार कर देती है। फारिया हूर की जानब देखते हुए बोली तो अभी तक सादा से हुलिये में मौजूद थी। नहीं फारिया, मैं मेकअप नहीं करती, इसलिए मुझे तैयार होने की ज़रूरत नहीं, मैं सिर्फ कपड़े चेंज करूँगी। हूर मुस्कुराते हुए बोली ऐसे कैसे भाभी, हमारा निकाह है और आप सादा से हुलिये में रहेंगी। प्लीज़ ज़्यादा नहीं तो थोड़ा सा मेकअप करवा लें। कौन सा हमने मर्दों हमारी साइड पर जाने हैं और तुम ही रहने हो, आपको किसी ने देखा है, इसलिए प्लीज़ थोड़ा सा तैयार हो जाएं। हूर की बात सुनकर लाइबा इसकी हिम्मत करने पर वो चेंज करके निकली ही थी जब इसकी हूर की बात सुनकर फिर इसे मनाने की कोशिश करने लगी कि वो भी तैयार हो जाए। मुझ पर मेकअप सूट नहीं करेगा क्योंकि मैंने कभी किया ही नहीं। जिद मत करो, मैं ऐसे भी अच्छी ही लगूंगी। हूर ने इसे समझाना चाहा। भाभी आप हमें अपनी बहनें समझती हैं ना, फिर हमारी खातिर ज़्यादा नहीं तो थोड़ा सा तैयार हो जाएं। आंखों में उम्मीद लिए फारिया हूर की तरफ देखते हुए बोली तो हूर ने एक एक नज़र फारिया और लाइबा के चेहरे पर डाला और आंखों में इश्तेदार इसी की तरफ देख रही थी। अच्छा ठीक है, लेकिन मैं ज़्यादा तैयार नहीं होंगी, बस थोड़ा सा, और हार मारते हुए बोली तो दोनों खुश होगी। ठीक है भाभी, अब आप जल्दी से जाएं और चेंज करके आएं। लाइबा हूर की तरफ देखते हुए बोली तो हूर ने आहिस्ता से हाँ में सर हिलाया और चेंज करने चली गई। इस वक्त ब्यूटिशियन लाइबा और फारिया के कमरे में मौजूद इन्हें तैयार कर रही थी। इन्हें हवेली से बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए ब्यूटिशियन को शहर से हवेली बनाया गया था और वो बहुत महारत से अपना काम कर रही थी। लाइबा और फारिया ने पहले ही बता दिया था कि वो ज़्यादा हैवी मेकअप की आती नहीं और ना ही इन्हें ऐसा मेकअप पसंद है, इसलिए ब्यूटिशियन ने बहुत हल्के हाथ रखते हुए इन्हें लाइव मेकअप करके दुल्हन की तरह तैयार किया। इस वक्त जरहान बाहर खड़ा आने वाले मेहमानों का इस्तकबाल कर रहा था, जब हारिस और अरहम भी जरहान के करीब ही खड़े आने वाले मेहमानों को खुशामदीद कर रहे थे। बेटा मौलवी साहब आगे हैं, मेरे ख्याल से अब निकाह की रस्म शुरू कर देनी चाहिए। सुरेब सिकंदर जरहान की तरफ देखते हुए बोले जी ठीक है बाबा जान, आप चाचा को बुलाएं, हम फिर निकाह शुरू करवाते हैं। जरहान सुरेब साहब की तरफ देखते बोले निकाह के लिए दो मौलवी बुलाए गए थे। एक ने अरहम का निकाह फारिया का निकाह पढ़ाया, जबकि दूसरे ने लाइबा और हारिस का निकाह पढ़ाना था। दोनों के चेहरे पर चादर डाल दो, निकाह के लिए मौलवी साहब और कुछ गवाह आ रहे हैं। फारिया और लाइबा अपने कमरे में दुल्हन के रूप में बैठी हुई थी। जब जीनत बेगम कमरे में दाखिल हुई तो बोली तो हूर ने आगे बढ़कर दोनों के चेहरे पर चादर से घूंघट कर दिया और जीनत बेगम की तरफ देखते हुए हामिद सर हिला दिया। जीनत बेगम अपनी दोनों बेटियों को मोहब्बत पाश नजरों से देखती हुई कमरे से बाहर निकली और बाहर खड़े जरहान को कमरे में जाने की इजाज़त दी। तो वह मौलवी साहब और सुरेब सिकंदर शाहनवाज सिकंदर के साथ कमरे में दाखिल हुए। कमरे में दाखिल होती ही जरहान की नज़र सामने खड़ी हूर पर पड़ी, जिसका रुख दूसरी जानब था और वो इसे देख नहीं सकता था। इस तरह वह साइड पर होगी। जरहान ने मौलवी साहब को सामने सोफे पर बिठाया और खुद इनके करीब ही खड़ा हो गया। मौलवी साहब ने सामने सोफे में बैठे थे, जबकि तमाम गवाह हाथ बांधे इनके करीब ही खड़े थे। कुछ पल गुजरने के बाद कमरे की गहरी खामोशी में मौलवी साहब के बोले जाने वाले कलमात गूंजे। फारिश शहनवाज सिकंदर, आपका निकाह अरहम सुरेब सिकंदर के साथ हक राजवत 5 लाख रुपए हक मेहर में क्या पाया गया है। क्या आपको निकाह कबूल है? मालूस के मुंह से अदा होने वाले लफ्ज़ सुनते ही फारी के दिल की धड़कनें मुश्तहिर हुई, जैसे रुक रुक कर चलना शुरू हो गया था। गले में आंसू का बंदा ऐसे फंसा जैसे अभी सांस नहीं ले पाएगी। आज वो पूरे हक से किसी और की होने जा रही थी और इस चीज़ की इजाज़त सामने बैठे मौलवी साहब से मांग रहे थे। जवाब दो बेटा, शहनाज सिकंदर ने नीम आंखों से फारी के सर पर हाथ रखते हुए बोला। फारी ने कामती आवाज़ में कबूल है बोला। 3 बार कबूल बोलने के बाद फारी आज अपना वजूद, अपनी रूह, अपने सारी ज़िंदगी अरहम के नाम कर चुकी थी। फारिया से निकाह की रजामंदी लेने के बाद मौलवी साहब ने लाइबा की तरफ रुख किया और उसकी तरफ देखते हुए निकाह के कलमात अदा किए। लाइबा शहनवाज सिकंदर, आपका निकाह हारिस सुरेब वल्द सुरेब सिकंदर से सिकर राजवत 5 लाख रुपए हक में इकरार पाया गया है।
क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब लोग लाइबा की आंखों से आंसू निकलकर गाल पर बहने लगे। वो जलती रोने वाली लड़की नहीं थी, मगर ये वक्त ही ऐसा था, इसे खुद मालूम ना था कि इसे इतनी बेचैनी क्यों हो रही है। शहनाज सिकंदर आगे बढ़े और नरमी से अपनी लाडली के सर पर हाथ फेरा। अपने बाप का लफ्ज मिलते ही जोरदार रोने लगी। जीनत बेगम ने आगे बढ़कर लाइबा की अमर सलाइनी आंखों से इसे कबूल है कहने का बोला तो लाइबा ने 3 बार रजामंदी देकर अपने आप हारिस की सपोर्ट कर दिया। इन दोनों के नाम के आगे से आज इनके बाप का नाम हट चुका था। इनके नाम के आगे इनके शोरों के नाम लग चुके थे, जिनकी रूह पर, जिस्म पर और सारी जिंदगी भर इनका हक था कि इससे एक पल में वो अपने माँ बाप के लिए पराई हो गई थी। लाइबा और फारिया से रजामंदी लेने के बाद मौलवी साहब गवाहों के साथ कमरे में चले गए। इनके जाते ही वो दोनों बहनें बेतहाशा रोने लगी। इनके रोने से जीनत बेगम का भी यही हाल था। वो माँ थी और इन्होंने एक साथ अपनी दोनों बेटियों को रुखसत करना था। आज अपने हाथों से अपनी शहजादियों को किसी और की सपुर्द कर दी थी। बस करो मेरे बच्चे, अब और नहीं रोना। तुम लोग कहाँ जा रही हो? तो यहीं तो रहोगी, इसी हवेली में अपने माँ बाप के पास। इन्हें चुप होता ना देखकर अम्मा जान आगे बढ़ी। वो दोनों की पेशानी को चुमो रहने हौसले थे। जब इनकी नज़र कुछ फासले पर खड़ी हुर की जानब गई, जो लाइबा और फारिया की तरफ देख रही थी, वह जानती थी वो लड़की कितनी सादा और मासूम है। फारिया और लाइबा के पास माँ बाप और बहुत से रिश्ते मौजूद थे, मगर इस बेचारी के पास क्या था जिसने आज तक अपने माँ बाप का लम्स ही महसूस नहीं किया था। इसे क्या पता कि माँ बाप की जुदाई कैसी होती है। सही तो ये था कि इसे ही तो मालूम था कि माँ बाप की जुदाई क्या होती है, क्योंकि इसने अपने माँ बाप को अपने हाथों से खुद रुखसत किया था। बेटी ने रुखसत होकर दूसरे घर जाती है, मगर इस लड़की ने अपने माँ बाप को खुद इस दुनिया में रुखसत किया। अम्मा जान को आज पहली बार हूर अपने दिल के बेहद नज़दीक लगी। हमेशा हूर के लिए इस हवेली में बड़ी अम्मा ही बोलती थी, मगर अम्मा जान को पहली बार एहसास हुआ कि हूर भी इनकी ज़रूरत है। हूर को देखते हुए एहतियार अम्मा जान हूर की तरफ बढ़ी और इसके नज़दीक जाते से नरमी से अपने गले लगाए और मोहब्बत से इसका माथा चुमा। तीनों मेरी बहुएं नहीं, मेरी बेटियां हैं, और तुम तीनों के लिए मैं अपने बेटों से भी लड़ने को तैयार हूँ। अगर मेरे बेटे में से किसी एक ने भी तुम लोगों के साथ ज्यादती करने की कोशिश की तो ये मेरा वादा है कि इनकी टांगें तोड़ दूंगी, मगर अपनी बेटियों की आंखों में आंसू नहीं आने दूंगी। अम्मा जान इन तीनों की तरफ देखती हुई बोली तो वो तीनों हल्का सा मुस्कुरा दी, जबकि कुछ फासले में बैठी बड़ी अम्मा ने खुदा का लाख शुक्र अदा किया कि अम्मा जान ने खुद हूर को अपनी बेटी समझना चाहती थी। वो भी यही थी कि हूर को सब कबूल कर लें, और वो हुआ भी ऐसे ही रहा था। आहिस्ता आहिस्ता सब हूर को कबूल कर रहे थे। इस वक्त मौलवी साहब हारिस और अरहम के करीब बैठे थे, जबकि तमाम मेहमान खामोशी से निकाह के कलमात सुन रहे थे। अरहम वालिद सुरेब सिकंदर, आपका निकाह फारिया शहनवाज सिकंदर से इसका राजवत 5 लाख रुपए हक में इकरार पाया गया है। आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। अरहम नजर जगाते हुए रजामंदी दी तो मौलवी साहब ने दोबारा यही कलमात 3 बार दोहराए। रजामंदी देने के बाद हारिस की जाने बैठे मौलवी ने हारिस से रजामंदी लेने के लिए कलमात पढ़ने शुरू किए। हारिस से वालिद सुरेब सिकंदर, आपको निकाह लाइबा शहनवाज सिकंदर से सिक्का राजवत 5 लाख रुपए हक में इकरार दिया गया है कि आपको ये निकाह कबूल है। खामोश लाइन में मौलवी साहब की आवाज़ गूंजी, जी कबूल है। हारिस मौलवी साहब की तरफ देखते ही बोला तो मौलवी साहब ने दोबारा 2 बार इसी तरह से रजामंदी ली। 3 बार रजामंदी लेने के बाद मौलवी साहब ने दुआ के लिए हाथ उठाए तो वहाँ मौजूद तमाम अफराद भी इस दुआ में शामिल हुए। दुआ मुकम्मल होने के बाद तरफ मुबारकबाद का शोर उठा। हर कोई सुरेब सिकंदर और शहनवाज सिकंदर को मुबारकबाद दे रहा था, जबकि कोई जरहान की गले मिलते हुए इसे मुबारकबाद दे रहा था। कुछ अफराद स्टेज पर अरहम और हारिस की गले मिलते हुए इन्हें भी खुश हाल जिंदगी की दुआएं दे रहे थे, और वो दोनों मुस्कुराते हुए मुबारकबाद वसूल कर रहे थे। आखिर इन दोनों को इनकी मोहब्बत मिल गई थी। वो जितनी खुश थे, कोई भी इनकी खुशी का अंदाज़ा नहीं लगा सकता था। इनका दिल आज खुशी से झूम रहा था, क्योंकि इनकी मनचाही बीवियां इनकी मालिकियत बन चुकी थी, जिन्हें सारी जिंदगी इनके साथ ही रहना था। बहुत मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक तुम दोनों के नसीब अच्छे करे, तुम दोनों को देड़ा खुशियां दे। हूर और फारिया और लाइबा के गले मिलते इन्हें दुआ देती हुई बोली, अल्लाह पाक आपको भी हमेशा खुश रखे भाभी। अब तो आप हमारी जेठानी बन गई हैं। फारिया मुस्कुराते हुए बोली तो हूर भी हल्का सा मुस्कुरा दी, क्योंकि अब दोनों इसकी बहनों से हटकर इसकी देवरानी बन चुकी थी, और इसे अपनी ये दोनों देवरानियां बहुत अजीज थी। आमीन। अल्लाह पाक हमारी भाभी को जोली में भी ढेर खुशियां डाले और जल्दी से हमें एक प्यारी सी गुड़िया या शहजादा दे, क्योंकि हमारा बहुत शौक है अपने भाई के बच्चे देखने का। लाइबा खुश होते हुए बोली तो इसकी बात पर हूर कुछ ना बोली। चलो जी, बड़ी अम्मा का हुक्म है कि दुल्हनों को बाहर लेके आया जाए, क्योंकि इनके दूल्हे इनका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। एक लड़की कमरे में दाखिल होते शरारती अंदाजा बोली तो फारिया और लाइबा ने गौर कैसे देखा, ये इनके मामू की बेटी थी। ठीक है, इधर आओ, मिलकर लेकर चलते हैं इन्हें। और इसकी तरफ देखते हुए बोली तो जल्दी से हुई इनके करीब आई और फिर दोनों के साथ इन्होंने कदम कमरे से बाहर की जानिब बढ़ाए।
مہمانوں کو کھانا کھلانے کے بعد مریم نے حکم دیا تھا کہ حارث اور ارحم کو حویلی کے اندر لایا جائے، کیونکہ نکاح کی کچھ رسمی کرنی تھی اور وہ دلہنے کے ساتھ کرنی تھی۔ اس لیے دلہنوں کو تو مرد حضرات میں نہیں لے کے جایا جا سکتا تھا، مگر دونوں دولہوں کو اندر بلایا گیا، اور اب وہ دونوں حویلی کے اندر بنے خوبصورت اسٹیج پہ بیٹھے اپنی اپنی دلہن کا انتظار کر رہے تھے۔ جب دلہنوں کے آنے کا شور اٹھا تو ان دونوں نے سر اٹھا کر سامنے کی طرف دیکھا، جہاں سے لائبہ، حور اور فاریہ ان کی کزن کے ساتھ چلتی ہوئی اسٹیج تک آ رہی تھی۔ فاریہ کو دیکھتی ارحم کی نظر اس پہ ٹھہر سی گئی۔ اس کے لائے گئے ہلکے مہرون رنگ کے باری جوڑے میں وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ اس کی جویلری، اس کا ڈریس، سب کچھ ارحم نے اپنی پسند سے لیا تھا۔ اس وقت وہ اس ہی جوڑے میں ملبوس گولڈن جویلری پہنے، ہلکے پھلکے میک اپ کیے، بالوں کو جوڑے کی شکل میں قید کیے، دوپٹے کو نفاذت سے سر پر سیٹ کیے، آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے اسٹیج کی طرف آ رہی تھی، جبکہ اس کا ایک ایک قدم ارحم کو اپنے دل پر لگتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ آج پہلی بار اسے اتنے غور سے دیکھ رہا تھا، جب اس وقت اس کے محرم تھی، اس کی بیوی تھی، اس کی مالکیت تھی۔ اس کی حالت بھی ارحم سے مختلف نہ تھی۔ لائبہ پر نظر پڑتے ہی وہ جیسے فریز ہو گیا تھا۔ اس کے لائے گئے سفید رنگ کے خوبصورت جوڑے میں ہلکا پھلکا میک اپ کیے، ڈھیلا سا جوڑا بنائے، دوپٹے سر پر ٹکائے، ہلکی پھلکی جویلری پہنے، وہ پوری شہزادی لگ رہی تھی۔ اس وقت آسمان سے اتری ہی کوئی پری معلوم ہو رہی تھی۔ اسے یہ تو اندازہ تھا کہ لائبہ اس ڈریس میں بہت پیاری لگے گی، مگر اسے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اتنی خوبصورت لگے گی کہ اس کے چاروں شانے جھد کر جائے گی، اور بے خودی میں ایک ٹک سے ہی دیکھتے جا رہا تھا، جبکہ ان دونوں کو اپنی دلہن کی طرف یوں دیکھتے پورے حال میں لڑکیوں کی ہوٹنگ اٹھی، جسے سنتے وہ دونوں دوبارہ ہوش کی دنیا میں لوٹے تھے۔ لائبہ اور فاریہ اسٹیج کے قریب آئی تو دونوں نے اٹھ کر ان کے آگے اپنے ہاتھ ہلایا۔ ارحم کی مضبوط چوڑی ہتھیلی اپنے سامنے دیکھ کر فاریہ نے بے احتیاط نظر اٹھا کر ارحم کی طرف دیکھا تھا۔ وہ وائٹ کاٹن کے سوٹ میں مہرون اس کے جوڑے جیسی میچنگ وائٹ واسکٹ پہنے، نفاست سے سیٹ کیے گئے، کسی ریاست کی سیاست سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ فاریہ نے اپنا کامتا نازک ہاتھ اس کی چوڑی ہتھیلی میں رکھتا تو ارحم نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھامتے ہوئے اسے اسٹیج پر چڑھایا اور سہارا دیتے ہوئے صوفے تک لایا، اور اسے احتیاط سے صوفے پہ اٹھا کر خود اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ لائبہ نے ایک نظر اپنے سامنے میں پھیلائے حارث کے مضبوط ہاتھ کو دیکھا، پھر آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ لائبہ کے ایسے کرنے پر حارث مسکرائے، اس کے ہاتھ پر گرفت مضبوط کرتے اسے اپنے ساتھ ہی اسٹیج پہ لایا، اس کے ساتھ آ کر صوفے پہ بیٹھ گیا۔ لائبہ حارث سے کچھ فاصلہ بنا کر بیٹھی تھی، جبکہ حارث ایک ہی جس میں وہ فاصلہ کم کر چکا تھا۔ بہت بہت مبارک ہو بھائی آپ کو، حور اسٹیج پر آتے ہی ارحم کے قریب کھڑی ہوتی ہی بولی۔ خیر مبارک، شکریہ بھابھی، ارحم مسکراتے ہی بولا۔ تو حور اور فاریہ نے حیرت سے ارحم کی طرف دیکھا، کیونکہ جب سے حور اس حویلی میں آئی تھی یہ پہلی بار تھا جب ارحم نے اسے مخاطب کیا، اور وہ بھی بھابھی بول کر۔ بھائی میں اب سے چھوٹی ہوں، میرا نام بھی لے سکتے ہیں، مسکراتے ہوئے بولی۔ اسے بتایا کہ اس سے زیادہ تکلف کرنے کی ضرورت نہیں، وہ عمر میں اس سے چھوٹی ہے، آپ چاہے عمر میں مجھ سے چھوٹی ہوں لیکن رشتے میں آپ مجھ سے بڑی ہیں، اور میں اپنے لالا کا بہت احترام کرتا ہوں، اس حساب سے آپ کا احترام کرنا بھی مجھ پر فرض ہے۔ ارحم حور کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا، تو حور نے آہستہ سے مسکرا کر ہاں میں سر ہلا دیا، کیونکہ اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ ارحم نے اسے قبول کر لیا، ورنہ جن نظروں سے وہ حور کو دیکھتا تھا، حور کو اپنا آپ شرمندگی میں ڈھونڈتا ہوا محسوس ہوتا۔ السلام علیکم، بہت بہت مبارک ہو آپ کی نگاہوں کے حال اس کی قریب جاتی ہوئی بولی تو حارث اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ خیر مبارک بھابھی جان، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو، آپ جٹھانی بن گئی ہیں۔ حارث حور کی طرف دیکھتے ہوئے اپنے ہمیشہ والے انداز میں بولا تو حور کھل کے مسکرائی، کیونکہ حارث میں اسے دانش کی جھلک دکھائی دیتی تھی۔ وہ جب اس سے بہت نرم لہجے میں بات کرتا اور بہت احترام سے اسے بھابھی پکارتا، جیسے بے احتیاط دانش کی یاد آتی تھی۔ جی شکریہ بھائی، اور آپ کو بھی مبارک ہو، آخر آپ شوہر بن گئے ہیں۔ حور حارث کی طرف دیکھتے ہوئے شرارت بولی تو حارث نے ہلکا سا ہنستے ہوئے ہاں میں سر ہلایا اور واپس صوفے پہ بیٹھ گیا۔ ابھی بات سنے حور ابھی اسٹیج سے اتری ہی تھی جب لائبہ نے اسے مخاطب کیا، بھابھی آپ یہاں پر بیٹھ جائیں میرے پاس، مجھے بہت عجیب سا لگ رہا ہے۔ لائبہ حور کی طرف دیکھتے ہوئے ہلکی سی آواز میں بولی، کچھ نہیں ہوتا، تمہارا شوہر تمہارے قریب ہی بیٹھا ہے، ریلیکس ہو کر بیٹھو، میں آتی ہوں، تھوڑی دیر تک بڑی اماں کو دیکھ لوں۔ اور لائبہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، پھر بغیر اسے آگے بولنے کا موقع دیتے اسٹیج سے اتر گئی، جبکہ لائبہ سے دیکھتی ہی رہ گئی۔ دراصل اور حارث کی نظروں سے کنفیوز ہو رہی تھی، جو بار بار ٹکی باندھے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ آپ کے ساتھ مسئلہ کیا ہے، مجھے یوں گھور کیوں جا رہے ہیں؟ اس کی نظروں سے تنگ آ کر آخر لائبہ بول ہی پڑی، تمہیں کوئی مسئلہ ہے؟ اپنی بیوی کو دیکھ رہا ہوں، حارث بے نیازی انداز میں بولا۔ میں آپ کی بیوی نہیں ہوں، منقوحہ ہوں۔ لائبہ نے اسے یاد دلانا چاہا کہ اس کا صرف ابھی اس سے نکاح ہوا ہے، تو اس میں کون سی بڑی بات ہے، نام تو تم پوری زندگی لیے میرے لگ چکی ہو، اور رہی بات رخصت کی تو زیادہ دور نہیں، صرف 2 ہفتوں کی بات ہے۔ حارث کا اندازہ باور کروانے والا تھا۔ حارث کی بات سن کر لائبہ نے اس سے مزید بحث کرنا بیکار ہی سمجھا، اس لیے چپ چاپ حارث کی نظروں کو اگنور کرتی
सामने देखने के लिए, जहाँ पर हवेली की तमाम अरकीन बहुत खुश नजर आ रहे थे। फारिया अरहम के करीब बैठी अपनी तेज होती धड़कनों को कंट्रोल करने का नाकाम कोशिश कर रही थी, जो अरहम के करीब बैठने से ही बैठते तरीब हो चुकी थी, जबकि अरहम इसकी हालत से वाकिफ था। इसने अभी तक फारिया से कोई बात नहीं की थी और ना ही इसे कुछ बोला था, जबकि फारिया तो इसके करीब बैठने पर ही घबरा रही थी और इसकी घबराहट को देखती और हमको इस पर गुस्सा भी आ रहा था। भला अब वो इससे क्यों घबरा रही थी, जबकि अब तो वो इसका शोहर था, इसका मुहर्रम था। क्या प्रॉब्लम है तुम्हारे साथ, लड़की क्यों इतनी कंफ्यूज बैठी हो, खा तो नहीं जाऊंगा तुम्हें। अरहम सारियस का यूं घबराना बर्दाश्त न होते इसलिए वो बोल ही पड़ा, आंखों बस चले तब खा ही जाएं, आदमखोर कहीं के। फारिया ये बात सिर्फ अपने दिल में ही बोल सकती थी, क्योंकि अरहम के सामने बोलने की इसकी हिम्मत नहीं थी। वो कुछ नहीं, मैं घबरा तो नहीं रही, फारिया ने हल्की सी आवाज में जवाब दिया। यकीनन अरहम इसके करीब ना बैठा होता तो कभी भी ना सुन पाता कि इसने क्या बोला है। फिर मुझसे खौफ आ रहा है क्या, और हम इसके चेहरे को अपने नजरों में इशारे में लेते हुए बोला। नहीं, ना चाहते हुए फारी की आवाज लड़खड़ाई। तुमने निकाह की मैं मुबारकबाद नहीं दी, और हम फारी के कान की तरफ झुकते हुए सरगोशी नवाज में बोला, मैं बाद में दे दूंगी। फारी को अरहम का यह अंदाज कुछ अजीब सा लगा था। बाद में तो मैं खुद भी वसूल करने आ जाऊंगा, फिक्र मत करो। अरहम मुस्कुराते हुए बोला, जबकि फारी की धड़कनें मुश्तकिल कर गया। फारी के चेहरे पर एक रंग आ रहा था, जा रहा था, जबकि अरहम के लिए ये नज़ारा काफ़ी दिलकश था। वो सोफे की पश्त से कमर टिकाए एक बाजू को सोफे के ऊपर फैलाकर अपनी पश्त पर अरहम का मजबूत बाजू महसूस करते फारिया जी जान से कांपी थी। हुर बच्चे, तुम भी कुछ खा लो, तब से मेहमानों को ही देख रही हो, सुबह से तुमने कुछ नहीं खाया। चलो बैठो यहाँ, शाबाश खाना खाओ। हुर मेहमानों को देख रही थी, जब बढ़िया मन्ने के बुलाने पर वो इनके करीब हुई और करीब जाती ही बढ़िया मन्ने से बोला कि वो बैठे और खाना खाए, जबकि हुर का बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था खाना खाने को। बड़ी अम्मा, अभी मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा, जब मेरा दिल करेगा मैं खुद ही खा लूंगी। हुर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नहीं, तुम अभी खाना खाओ, नहीं बैठो। इधर बड़ी अम्मा ने इसका हाथ थामते हुए इसे वहीं कुर्सी पर बिठाया और फिर हुर के हजार बार इनकार करने के बावजूद भी बड़ी अम्मा इसे खाना खिलाकर ही दम लिया। बस बड़ी अम्मा, अब मैं मजीद नहीं खा सकती। हुर बेचारी सी शक्ल बनाकर बड़ी अम्मा की तरफ देखते हुए बोली, तो वो भी मुस्कुरा दी, क्योंकि जबरदस्ती ही सही, मगर वैसे खाना खिला चुकी थी। वो तो ठीक है, लेकिन मैंने तुम्हें गजरे पे भिजवाए थे, तुमने वो क्यों नहीं पहने। बड़ी अम्मा हुर के हाली याद देखते हुए बोली, क्योंकि जब वो तैयार हुई थी बड़ी अम्मा ने फारी के कमरे में हुर के लिए गजरे भिजवाए थे, मगर इसकी कलाइयाँ तो बिल्कुल खाली थी। बड़ी अम्मा, मुझसे नहीं पहनेंगे, मुझे उलझन सी हो रही थी, इसलिए मैंने उतार दिए। हुर मुस्कुराते हुए बड़ी अम्मा ने इसे घूरा, लड़की, तुम्हें बनाओ सिगार क्यों नहीं आता, तुम्हें हर वक्त तैयार रहना चाहिए, बनाओ सिगार करना चाहिए। ये को तुम शादीशुदा हो, मगर तुम जो हो जो हर चीज़ से भागती हो। बड़ी अम्मा से डांटते हुए बोली, मैंने कभी नहीं पहनी, इसलिए जब अब पहनती हूँ तो मुझे उलझन होती है। हूर मासूम से बोली, तो कोई बात नहीं, बार बार पहनोगी तो ये उलझन भी दूर हो जाएगी। आइंदे के बाद मैं तुम्हारी कलाई खाली मत देखूं। बड़ी अम्मा हूर की तरफ देखती हुई संजीदे से बोली, मतलब वो अपना हुक्म सुना चुकी थी और अब हूर के इनकी खिलाफ वर्जी करना ये नामुमकिन था। बड़ी अम्मा ने हूर की तरफ देखते हुए एक बच्ची को बुलाया और इससे सामने पड़े थाल में से 2 गजरे लाने का बोला। वाकर की और 2 गजरे उठा लाई। इस बच्ची के हाथ से गजरे लेने के बाद अड़ियम ने हुर की जान बढ़ाई तो मजबूरन हुर को गजरे अपनी कलाइयों में पहनने ही पड़े। बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, अब कभी भी तुम्हारी कलाइयाँ खाली नहीं होनी चाहिए। बड़ी अम्मा हुर की कलाइयों की तरफ देखते हुए बोली, तो वो दोजाली नाजुक कलाइयों पर गुलाब के गजरे बहुत खूबसूरत लग रहे थे। जी ठीक है, हुर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, उठकर स्टेज की जानब चल दी, जहाँ लाइबा से मुसलसल वहाँ आने के पैगाम भेज रही थी। अभी वो आपको जरहाम लाला बुला रहे हैं। हुर अभी स्टेज की जानब बढ़ रही थी जब एक बच्चा हुर के करीब आते हुए बोला, कहाँ। हुर इस बच्चे की जानब देखते हुए बोली तो इसने हवेली के दाखिली दरवाजे की जानब इशारा किया तो हुर इस तरफ चल दी। हाँ, जरहान चलता हुआ हवेली के अंदर दाखिल हो रहा था, जब इसकी नजर सामने से आती हुर पर पड़ी तो वहीं रुक गया। हुर जरहान की लाई की ऑफ वाइट घटनों तक आती फ्रॉक पहने, जिस पर मोतियों से काम हुआ था, लाइट से मेकअप किए, कानों में डब्स पहने, साथ के मैचिंग की गोल्डन नोट ऑफ वाइट झुमके पहने, बालों को हमेशा की तरह बांधे, हल्के फुल्के जोड़े में कैद किए, सर पर तरीके से दुपट्टा सेट किए, वाकई में आसमान से उतरी हुर मालूम हो रही थी। सरहा ने पहली बार इसे इस तरह के ड्रेस में और हल्के फुल्के मेकअप में देखा था। बेशक हुर इतनी हसीन थी कि इसे मेकअप की जरूरत नहीं थी, मगर थोड़ा सा श्रृंगार करने से ही गजब उड़ा रही थी और कलाइयों में पहने गजरे इसकी खूबसूरती को मजीद बढ़ा रहे थे। जरहान इसे देखते ही जैसे अपने आसपास की दुनिया को बुलाए बैठा था। आपने बुलाया था। हुर जरहान के कुछ फासले पर खड़ी होते ही बोली तो हुर की आवाज़ पर जरहान फौरन होश की दुनिया में वापस लौटा। हाँ, तुम्हारा फ़ोन कहाँ है। जरहान हुर के चेहरे से नज़र टकाते हुए बोला, वो तो कमरे में है। क्यों, सब खैरियत है। जो जरहान की तरफ देखती हुई बोली,
کب سے کال کر رہا ہوں، میں نے بولا تھا نا فون اپنے پاس رکھنا کرو۔ زرحان اور اپنے اور حور کے درمیان کا فاصلہ بناتے ہو رہا، گھر میں فنکشن ہے اور میں اس دوران مجھ سے فون سنبھالا نہیں جاتا، اس لیے میں نے کمرے میں ہی چھوڑ دیا۔ حور 2 قدم پیچھے بڑھاتے ہوئے بولی، اچھا چھوٹا سا فون تم سے نہیں سنبھالا جاتا، اپنے شور کو کیسے سنبھالو گی؟ زرحان شوق نظروں سے حور کے نازک سراپے پر ڈالتے ہوئے بولا اور اپنے اور حور کے درمیان کا فاصلہ پھر سے طے کیا۔ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ سب مہمان یہاں پر موجود ہیں۔ حور زرحان کی طرف دیکھتی ہوئے بولی، کیونکہ اسے مہمانوں کا خیال تھا جو ارد گرد موجود تھے۔ میں تو کچھ نہیں کر رہا، اپنی بیوی کو لے کر اسٹیج پر جا رہا ہوں کیونکہ مجھے اپنی بھائیوں کو نکاح کی مبارکباد دینی ہے، وہ بھی اپنی بیوی کے ساتھ۔ زرحان حور کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولا تو اس کے ہاتھ تھامنے پر حور نے گھبرا کر زرحان کی طرف دیکھا جو اس کی طرف بغیر دیکھے اسی لیے اسٹیج کی طرف جا رہا تھا۔ بہت بہت مبارک ہو میرے بھائیوں۔ زرحان پہلے الحم پھر حارث کے گلے ملتے ہوئے مبارکباد دینے لگا، جبکہ حور کا ہاتھ ابھی تک اسی کی قید میں ہی تھا جو اس سے نہیں چھوڑا تھا، اور یہ بات حور کے لیے شرمندگی کا باعث بن رہی تھی۔ ارے بھائی، بھابھی کا ہاتھ تو چھوڑ دے، یقین مانے سب آپ کو مشکوک نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ حارث زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے شرارت سے بولا، سب کیسی نظروں سے دیکھتے ہیں کیسی نہیں یہ تو مجھے نہیں پتا، مگر اب تم نے کوئی فضول بکواس کی تو میں تمہارے دلہا بننے کا لحاظ کیے بغیر پہلے تمہارا علاج کروں گا۔ زرحان حارث کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہی بولا، جبکہ اس کے لہجے میں صاف وارننگ محسوس کر کے حارث چپ کر کے بیٹھ گیا، کیونکہ اسے دلہے کے روپ میں اپنے لالا سے اپنی دلائی نہیں کروانی تھی، کیونکہ حور کا ہاتھ پکڑے زرحان کو ابھی تک کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ یہ تو حارث کی مشکوک نظریں تھیں جس کی غلطی سے نظر اس کے ہاتھ پڑ گئی۔ پلیز میرا ہاتھ چھوڑیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ حور زرحان کی گرفت سے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، مگر وہ تھا جو ڈیٹ بنا بیٹھا حور کی بات کو سن ہی نہیں رہا تھا۔ زرحان کو بات نہ مانتا دیکھ حور نے ایک نظر پورے حال میں گمائی جہاں تمام مہمان ایک دوسرے سے باتیں کرنے میں مگن تھے۔ موقع ملتے حور نے زرحان کے ہاتھ پر ایک زوردار مکر رسید کیا، مگر یہ زوردار صرف حور کے لیے تھا۔ زرحان کو تو ردی برابر بھی فرق نہیں پڑا۔ حور اس کی حرکت زرحان نے حیرت سے حور کی طرف دیکھا، اسے بالکل توقع نہیں تھی کہ حور بھی ایسی حرکت کر سکتی ہے۔ مسز زرحان سکندر، اس کا حساب دینے کے لیے تیار رہنا، یہ تو میں لازمی لوں گا۔ زرحان حور کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو حور کی احسان خطا ہوگی، آپ بھی میرا ہاتھ چھوڑیں نا، اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا سوچے گا؟ حور دوبارہ سے مزاحمت کرتے ہوئے بولی، سوچنے کا ہے، یہی سوچے گا کہ میں اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑا ہے۔ زرحان حور کی طرف دیکھتے ہوئے ریلیکس انداز میں بولا، نہیں آپ میرا ہاتھ چھوڑیں، مجھے لائبہ کی بات سننی ہے، وہ کب سے مجھے بلا رہی ہے۔ حور اب معصوم نظروں سے زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ زرحان کو اس پر ترس آ گیا، اس نے مسکراتے ہوئے آہستہ سے اس کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ کی قید سے آزاد کیا تو حور فوراً اٹھ کر لائبہ کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ وعدہ کہیں زرحان کا کیا بھروسہ ہے کہ وہ دوبارہ ہاتھ پکڑ لے؟ اس کی تیزی پر زرحان کے چہرے پہ دلکش مسکراہٹ رنگی۔ حور ایک جور نظر اٹھا کر زرحان کی طرف دیکھا جو ارحم سے بات کرنے میں مصروف تھا۔ سفید کاٹن کے شلوار قمیض پہنے، کندھے پر ہمیشہ کی طرح آف وائٹ اجرک ڈالے، بالوں کو نفاست سے سیٹ کیے، کلائی میں ہمیشہ کی طرح برینڈڈ واچ پہنے، اپنی مردانہ پرسنالٹی سے لے کر پوری محفل کی نظروں میں آنے کا سبب بنا ہوا تھا۔ وہ بہت ہینڈسم خوبصورت مرد تھا، اگر حور حسن میں بے مثال تھی تو زرحان سکندر بھی اس سے کم نہیں تھا۔ ان دونوں کی جوڑی پرفیکٹ تھی۔ زرحان سکندر پر لاکھوں لڑکیاں مرتی تھی، اس کے ایک اشارے پر کوئی بھی اس کے لیے حاضر ہو جاتی، مگر یہ زرحان سکندر کی نظروں کی حیا اور اس کی تربیت تھی جو اس نے اپنی 30 سالہ زندگی میں آج تک کسی لڑکی کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، اور اگر دیکھا تھا تو وہ اس کی اپنی بیوی تھی، کوئی غیر نہیں۔ مسئلہ تو یہ تھا کہ حور بھی اب زرحان کی عادی ہونے لگی تھی، وہ اپنے چور نظروں سے دیکھتی تھی، اور یہ نظر صرف عام نظر نہیں تھی، ان نظروں میں محبت ہوتی تھی، اعتبار ہوتا تھا جو اس سے زرحان سے ملا تھا۔ یہ کہنا غلط تو نہیں ہوگا کہ زرحان کی طرح حور بھی زرحان کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی، اور واپسی ناممکن تھی، مگر وہ کبھی ظاہر نہیں کروانا چاہتی تھی جب تک اس کا بھائی اسے نہ مل جاتا، مگر یہ بھی صرف حور کی سوچ تھی کہ وہ ظاہر نہیں کروائے گی تو ظاہر نہیں ہوگا۔ زرحان اس کی ایک ایک نظر کو پہچانتا تھا، اگر وہ اس پر ایک چور نظر بھی ڈالتی تو زرحان سکندر فوراً محسوس کر جاتا کہ خود پر بندے نظروں کا خسارہ کس کا ہے۔ حور اپنی ہی سوچ میں گم زرحان کی طرف دیکھے جا رہی تھی، جب زرحان کی نظر اچانک حور پر گئی جو اسی کی طرف دیکھتی۔ حور کو خود کی طرف دیکھتا پا کر زرحان نے دائیں آئی برو اچھائی تو زرحان کی اس حرکت پر حور نے ہڑبڑا کر اپنا چہرہ جھکایا تھا۔ بھابھی بھائی کو بعد میں دیکھ لیجیے گا، پہلے میری تو بات سن لیں، میں کب سے آپ کو مخاطب کر رہی ہوں۔ حور کو اپنے قریب سے لائبہ کی آواز سنائی دی تو اس نے جھٹکے سے سر اٹھا کر لائبہ کی جانب دیکھا۔ کیا ہوا، کچھ چاہیے تمہیں؟ حور لائبہ کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، جی میں بہت زیادہ تھک گئی ہوں، مجھ سے مزید یہاں بیٹھا نہیں جا رہا،
रस्म भी हो चुकी है और बड़ी अम्मा से बोले कि हमें कमरे में भिजवा दें। लाइबा हूर की तरफ देखते हुए बोली, इसके चेहरे से थकन साफ वाजी हो रही थी। पता चल रहा है कि वो वाकई थक चुकी थी। अच्छा ठीक है, मैं बड़ी अम्मा से चादर लेके आती हूँ, इतनी देर तुम थोड़ा सब्र करो। हूर लाइबा की तरफ देखते हुए बोली, स्टेज से उतरकर बड़ी अम्मा से बातें करने चलेगी। लाइबा ने गर्दन घुमा कर अपने भाईजान में देखा जहाँ फारिया बैठी हुई थी, जबकि अरहम और हारिस जरहान के साथ वहां से जा चुके थे। लाइबा अपना ड्रेस संभालती उठी और फारिया के साथ जा बैठी। बहुत थक गई हो यार, अब बस दिल चाह रहा है कि जाकर सो जाऊं। लाइबा फारिया की तरफ देखती हुए बोली, जो कि लाइबा की तरह थकी थकी सी लग रही थी। जाहिर सी बात है, दोनों दोनों बनी कहीं घंटों से बैठी हुई थी। इतनी बड़ी जोर संभाल कर इन्हें थकन तो महसूस होनी ही थी। तकरीबन 10 मिनट गुजरने के बाद वो वापस स्टेज पर आई हुई दिखाई दी तो लाइबा ने सुख का सांस लिया। बड़ी अम्मा बोल रही हैं कि तुम दोनों चलो कमरे में और चेंज करके थोड़ा आराम कर लो। वो लाइबा और फारिया की तरफ देखती हुई बोली तो दोनों ने फौरन उठ खड़ी हुई, जैसे कब से इसी मौके की तलाश में हो। और भीड़ के साथ इन्होंने कदम अपने कमरे की जाने बढ़ाए, क्योंकि इन्हें चेंज करके अब आराम करना था। फंक्शन की वजह से निहायत थक चुकी थी। निकाह का फंक्शन अख्ताम पर पहुंच चुका था। तमाम मेहमान खुशी खुशी अपने घरों को जा चुके थे, जबकि लाइबा और फारिया इतनी थक चुकी थी कि वो चेंज करते ही सो गई थी। वैसे भी इस वक्त रात के 10 बज रहे थे। हूर भी काफी थक चुकी थी, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारी रही थी। अम्मा जान के साथ वो इनका भरपूर साथ दे रही थी। तमाम मेहमानों को बहुत इज्जत से रुखसत किया गया था और इसमें ज्यादा हाथ हूर का था, जो अम्मा जान के कहने पर यह जिम्मेदारी निभा रही थी। अब तो हूर को भी काफी थकन महसूस हो रही थी। हवेली के तमाम अफराद अपने अपने कमरे में जा चुके थे। हूर ने भी कदम अपने कमरे की जाने बढ़ाए। अभी तक इसी जोड़े में मौजूद थी जो इसने फंक्शन के लिए पहना था। वो कमरे में आई तो इसे कमरे में जरहान नहीं दिखाई दिया। एक नजर कमरे को देखकर वो चेंज करने चली गई। सरहान कमरे में दाखिल हुआ, अपनी अजरक को उतार कर सोफे पर रखा और बेड पर आ बैठा। एक नजर कमरे में ड्राई फ्रूट दिखाई ना दी, उठकर अलमारी के करीब आया, अपने ड्रेस निकालकर ड्रेसिंग रूम की तरफ चला गया। हूर अपने गीले बालों को तौलिए से रगड़ते हुए वॉशरूम से बाहर निकली। इसे सख्त थकन का एहसास हो रहा था, इसलिए इसने शावर लेना बेहतर समझा। अपने बालों को तौलिए से सुखाते हुए वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होगी। इस दौरान इसने ये ध्यान नहीं दिया कि जरहान कमरे में आ चुका है, और ना ही इसने सोफे पर पड़ी इसकी अजरें देखी थी। इसे यही गुमान था कि कमरे में इसके अलावा कोई मौजूद नहीं है। वो आंखें बंद की अपने बालों में टॉवल रगड़ रही थी। जब जरहान चेंजिंग रूम से कपड़े चेंज करके बाहर निकला, मगर आगे मंजर देखते ही बेहोश सा हो गया। हूर के बाल जो इसने आज तक नहीं देखे थे और आज इसके सामने यहाँ थे, सिल्की लाइट ब्राउन गीले बाल कमर तक आ रहे थे। इसके बाल बहुत खूबसूरत थे। जरहान ने आज से पहले इसे खुले बालों में नहीं देखा था, जबकि चानन में बिखरे बाल इसके चेहरे को रोशन चेहरे को मजीद चार चांद लगा रहे थे। वो शायद आंखें बंद किए कुछ और ही सोच रही थी। इस बात से अनजान के इसके कुछ फासले पर खड़ा जरहान इसकी गिर्द गेरी की नजरों को हसारे बांधे हुए है। जरहान हूर का मरमरी वजूद अपनी नजरों के हसारे में रखे बेआवाज कदम लेता इसके ठीक पीछे आन खड़ा हुआ और फिर आहिस्ते से हूर को पीछे से अपने हिसार में लिया। हूर जो कुछ सोचते हुए आंखें बंद की अपने बालों को सुखा रही थी, अचानक होने वाले इत्तेफाक पर हड़बड़ाकर आंखें खोलती सामने आईने में देखने लगी, जहां जरहान के मजबूत बाजू इसके पेट पर बंधे हुए थे। जरहान को अपने इतने करीब देखकर हूर का दिल पसलियां तोड़कर बाहर आने को बेताब हुआ। तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम्हारी खुशबू मुझे तुम्हारी तरफ खींचती है। जरहान हूर के नीम बालों में चेहरा छुपाते गहरी सांस लेते हुए बोला, आज बहुत खूबसूरत लग रही थी, मुझे नहीं मालूम था कि मेरी पसंद में डलकर तुम इतनी खूबसूरत लगोगी। जरहान ने इसके नीम बाल समेटते हुए बाएं कंधे पर डाले थे। आप हूर ने कुछ बोलना चाहा, मगर इससे पहले ही जरहान ने इसे खामोश करवा दी। शी, बहुत सवाल करती हो तुम्हें तो वकील होना चाहिए था। जरहान थोड़ी इसके कंधे पर रखते हुए बोला तो सामने आईने में नजर आते अपने और हूर के अक्स को देखते लगा। वो दोनों एक साथ कितने मुकम्मल लगते थे, जैसे इन्हें एक दूसरे के लिए ही बनाया गया हो। तुम वकील होती हो, मैं जज। वैसे तो वकील मुकदमा पेश करते हो, जज हुक्म सुनाता है, लेकिन अगर तुम वकील और मैं जज होता तो मैं तुम्हारे सामने मुकदमा पेश करता और तुम हुक्म सुनाती। जरहान हमारा दूध आवाज में बोलते इसकी गर्दन पर लब रखते हुए, जबकि इसका धड़कता लम्स महसूस करके हूर की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट पैदा हुई। तुम मेरी जिंदगी में कहाँ से आ गई यार, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था तो तुम्हारी जैसी लड़की मेरी किस्मत में लिख दी जाएगी। सच सच बताओ, यहाँ आने के बाद तुमने कौन सा जादू किया है मुझ पर। जरहान इसके बदन से उठती मुसहरगन खुशबू से मदहोश होते हुए जा रहा था, जबकि हूर सांसें इसकी करीब पर ही रुक चुकी थी। मुझे नींद आ रही है। जरहान का ये रूप देखते हुए हूर लड़खड़ाती आवाज़ बोली तो जरहान ने इसकी गर्दन में से चेहरा निकालकर सामने आईने की तरफ देखा, जहां इसके चेहरा सुरजी झलक रहा था। नींद आ रही है या मुझसे भागना चाह रही हो? जरहान हूर का रुख आहिस्ता से अपनी जानब करते हुए बोला तो हूर ने फौरन नजरें झुकाई।
نہیں، نیند آ رہی ہے، نور نے نظر جھکاتے ہلکی سی آواز میں جواب دیا، لیکن مجھے تو یوں لگ رہا ہے جیسے تم مجھ سے بھاگنا چاہ رہی ہو۔ فرحان اس کی تھوڑی دو انگلیوں سے اوپر کرتے ہوئے بولا، نہیں ایسا کچھ نہیں ہے۔ حور اپنا سرخ چہرہ چھپاتے ہوئے بولی تو فرحان بے اختیار مسکرایا، اچھا اگر ایسا نہیں ہے تو پھر مجھے سے کترا کیوں رہی ہو؟ فرحان اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے ایک جھٹکے سے خود کے بے حد قریب کر چکا تھا، جبکہ اس کی اتنی نزدیکی پر حور سختی آنکھیں بند کر چکی تھی۔ موسمیت میں تو پیاری لگتی ہی تھی، مگر یہ مجھے ڈرتے ہوئے زیادہ پیاری لگتی ہو۔ فرحان نے اس کی بند آنکھوں پر پھونک مارتی تو اس کی بند آنکھیں لرزی، پلیز مجھے نیند آ رہی ہے، چھوڑیں مجھے۔ حور آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولتی فرحان کی طرف دیکھتی ہوئے بولی، مگر اس کی آنکھوں میں موجود تحریر پر کہ وہ فوراً سے دوبارہ نظریں جھکا کے، ٹھیک ہے چھوڑ دوں گا، لیکن ایک شرط پر۔ فرحان حور کے سرخ پڑتے چہرے پر نظر جماتے بولا، کیسی شرط؟ حور کو اس کی شرط والی بات کچھ عجیب لگی۔ پہلے میری تعریف کرو جو تم نے کی ہی نہیں، شوہر ہوں تمہارا، تم پر فرض ہے کہ میری تعریف کرو۔ فرحان حور کو کوئی شوق بری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، پتہ نہیں کیوں حور کو تنگ کرنے میں بڑا مزہ آتا تھا، میں آپ کی تعریف کیسے کروں؟ حور نے سوالی نظروں سے فرحان کی طرف دیکھا، اس بات سے انجان کہ وہ جان بوجھ کر اسے تنگ کر رہا ہے، چاہو تو میرے انداز میں کر سکتی ہو۔ فرحان اس کی گال پر لب رکھتے اسے گھبرانے میں مجبور کر گیا، مجھے نہیں کرنی، آپ پیچھے ہٹیں۔ حور اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھتی اسے پیچھے کرنے کی کوشش کرتے بولی، کیوں نہیں کرنی؟ کافی غور سے دیکھ رہی تھی مجھے، تو لگا کہ ضرور تعریف کرنے کے لیے ہی دیکھ رہی ہوگی۔ فرحان اس کی حالت سے محفوظ ہوتے ہوئے بولا، جب آپ مجھے گھور سکتے ہیں تو میں بھی آپ کو دیکھ نہیں سکتی کیا؟ وہ مزاحمت کرتے ہوئے بولے، مگر اپنے الفاظ پر غور کرنے پر اسے احساس ہوا کہ وہ جلد بازی میں غلط بول گئی ہے۔ حور کی بات سنتے فرحان کا کینک بے اختیار تھا، ساؤنڈ پرفیکٹ کمرے میں فرحان کا زوردار کینک گونجا تو حور کا چہرہ شرمندگی سے مزر سر ہو گیا، میری جان تمہارا ہی ہوں، تم دیکھو یا دیکھتی رہو، میں تو خود یہ چاہتا ہوں کہ میں ہمیشہ تمہاری نظروں کے سامنے، تمہاری نظروں کے خسارے میں رہوں۔ فرحان حور کی پیشانی پر لب رکھتے ہوئے بولا تو حور کے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ فرحان کی گرفت مضبوط محسوس کرتے حور نے جھٹکے سے اس سے پیچھے دھکیلا اور بیڈ کی طرف بھاگی۔ آپ بہت بڑے بے شرم انسان ہیں، حور بیڈ پر بیٹھ کر فرحان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی تو فرحان نے اس کی جانب قدم بڑھائے، مگر اس سے پہلے ہی وہ بیڈ پر لیٹ کر خود پر کمبل اوڑھ چکی تھی، اور یہ فرحان سے بچنے کی ایک چھوٹی سی کوشش تھی، پہلے تو نہیں تھا مگر تم نے آ کر بتا دیا، اب بھگتو۔ فرحان حور کے قریب جھکتے سائڈ ٹیبل پر سے اپنا موبائل اٹھاتے ہوئے بولا تو حور نے کمبل پر اپنی گرفت ساتھ کی، کمبل ہٹاؤ اپنے چہرے سے ورنہ میں نے ہٹانے میں ایک منٹ نہیں لگانا۔ فرحان حور کی کمبل میں چھپے وجود کو دیکھتے ہوئے سیریس انداز میں بولا، آپ پلیز مجھے سونے دیں، مجھے بہت نیند آ رہی ہے، مجھے صبح فجر کا وقت اٹھنا بھی ہے۔ فرحان کو کمبل کے اندر سے حور کی بے بسی سی آواز سنائی دی، اسے تنگ کرنے کا ارادہ ترک کر کے اس نے آگے بڑھ کر لائٹ بند کی اور چلتا ہوا بیڈ پر اپنی سائڈ پر لیٹ گیا۔ فرحان کے لیٹ جانے پر حور نے آہستہ سے اپنا چہرہ کمبل سے نکالا، کیونکہ کمبل کے اندر سے اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، میں یہاں پر ہوں، کسی گمان میں مت رہنا، تمہاری جان تو میں ہرگز نہیں چھوڑنے لگا۔ اپنے بالکل قریب سے ہی فرحان کی آواز سن کر حور نے جھٹکے سے گردن گھما کر اپنے بائیں جانب میں دیکھا، جہاں فرحان اس کی طرف کروٹ لیے ایسے ہی دیکھ رہا تھا۔ فرحان کو خود کی طرف دیکھتا پا کر حور نے جلدی سے کروٹ بدل کر اپنی آنکھیں بند کی، جیسے وہ فرحان سے اور اس کی نظروں سے بچنا چاہ رہی ہو۔ اس کی حالت دیکھتے ہوئے فرحان مسکرایا اور آنکھیں موند لی، آج کا دن اس کے لیے بہت تھکا دینے والا تھا، مگر تھوڑی دیر پہلے حور کی قربت ایسے سکون پہنچا گئی تھی، اس کے جسم سے اٹھنے والی شرابہ خوشبو فرحان کو ابھی بھی محسوس کر سکتا تھا، اتنی قریب ہوتے ہوئے بھی حور کو اپنے نزدیک نہیں کر سکتا تھا، اور وجہ اس کا وعدہ تھا جو اس نے خود سے اور حور سے کیا تھا، ورنہ تو وہ ایک منٹ نہ لگاتا حور کو اپنی پناہوں میں چھپانے میں۔ فاریہ یہ گہری نیند میں سو رہی تھی جب اس کی کمرے میں کوئی آہستہ سے داخل ہوا، دبے دبے قدم اٹھاتا بیڈ کے قریب گیا جہاں فاریہ خوابوں کے مزے میں پہنچ گئی تھی۔ ارحم نے ایک نظر قریب میں ہی سوئی ہوئی لاپے پر ڈالی جو گہری نیند میں تھی، پھر آہستہ سے جھکتے ہوئے فاریہ کا نازک وجود اپنی باہوں میں اٹھایا اور قدم بالکنی کی طرف بڑھائے۔ بالکنی میں آ کر سوئی ہوئی فاریہ کو نرمی سے وہاں فرش پر لگایا اور خود قریب ہی بیٹھ گیا، وہ بالکل فاریہ کے قریب بیٹھا ہے، اس کے روشن چہرے کو دیکھ رہا تھا، وہ سوتے ہوئے بہت معصوم اور خوبصورت لگ رہی تھی، دنیا سے بے خبر اور اپنی گہری نیند میں تھی۔ میں آپ کے سامنے کبھی نہیں آؤں گی، نہ ہی کبھی آپ کو اپنی شکل دکھاؤں گی، ارحم کے کانوں میں فاریہ کی آواز گونجی جو اس نے غصے میں بولا تھا، اس کے الفاظ یاد کر کے مسکرایا، تم نے تو بولا تھا کہ تم کبھی مجھے اپنی شکل نہیں دکھاؤ گی، اب کہاں جاؤ گی؟ اب تو میری بیوی بن چکی ہو، ساری زندگی یہی شکل دیکھنی ہے مجھے، تم نے چاہو تب بھی ایک پل کے لیے خود سے دور نہیں جانے اجازت نہیں دوں گا۔ ارحم اپنی انگلیوں کے پور سے اس کے چہرے کو چھوتا ہوا بولا تو وہ گسمگائی، کیا حال ہے میری معصوم
پر یہ شوہر سامنے بیٹھا ہے اور تم گہری نیند کے مزے لوٹ رہی ہو۔ ارحم اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے، جبکہ فاریہ جو نیند میں تھی ارحم کی سرگوشی کو خواب سمجھنے لگی۔ نہیں، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، مجھے اتنا بڑا خواب نہیں دیکھنا۔ فاریہ نیند میں بڑبڑائی، مگر اس کی بڑبڑاہٹ سن کر ارحم نے غور کر فاریہ کو دیکھا۔ تمہاری ہمت کس طرح ہوئی مجھے برا خواب کہنے کی؟ ارحم اس کا بازو بہت سخت گرفت میں لیتا ہے ایک جھٹکے سے اپنے سامنے کر چکا تھا، جبکہ فاریہ جو نیند میں تھی اچانک کھڑے ہونے پر زمین بہت سونگنے لگی، مگر اس سے پہلے ارحم کی اس کی کمر پر بازو لپٹے اسے اپنے قریب کر گیا۔ فاریہ نے ہلکی ہلکی آنکھیں کھول کر ارحم کو دیکھنے کی کوشش کی، مگر وہ اس قدر نیند میں ڈوبی ہوئی تھی کہ دوبارہ آنکھیں بند کرتی اس کے سینے پر سر ٹکا گئی۔ اٹھو لڑکی، کیا نشہ کر سوئی ہو جو بار بار سوتی ہی جا رہی ہو؟ کچھ ہوش ہے کہ تمہارے سامنے کون کھڑا ہے؟ ارحم اسے دونوں بازوؤں سے پکڑتا اپنے سامنے کرتے ہوئے بولا، مگر فاریہ میڈم گہری نیند میں تھی، اسے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ اس کے سامنے اس وقت کون کھڑا ہے، تو تم ایسے نہیں اٹھو گی؟ چلو اچھی بات ہے۔ ارحم آنکھوں میں ہمار لیے فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اور اگلے ہی لمحے اسے کھینچ کر اپنے قریب کرتا اس کے نازک لبوں پر اپنی سخت گرفت جما گیا۔ فاریہ جو گہری نیند میں تھی اپنے لبوں پر جارحانہ آگ کی طرح دمکتا لفظ محسوس کر بری آنکھیں کھول کر ارحم کو دیکھنے لگی، جو اس کے ہونٹوں پر جگہ دنیا جہاں بلائے ہوئے تھا۔ ارحم کے عمل میں شدت آئی تھی، اس کی شدت کو اپنے لبوں پر محسوس کرتے فاریہ کی نیند بگ سے اڑ گئی اور اب بالکل اپنے ہوش و حواس میں کھڑی سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ ہوش بات ہوتے ہی فاریہ نے دونوں ہاتھ اس کے کندھے پر رکھتے اسے پیچھے کرنے کی کوشش کی، جبکہ ارحم اس کی کمر پر اپنی گرفت مزید تنگ کرتا اسے اور قریب کر گیا۔ فاریہ کی سانسیں رکنے لگی، اسے لگ رہا تھا کہ اب اس ظالم شخص سے نہ چھوڑا تو وہ یقیناً مر جائے گی۔ فاریہ کی مزاحمت اور رکتی سانسوں کو محسوس کرتے ارحم نے نرمی سے اپنے ہونٹ اس کے ہونٹوں سے جدا کیے اور بغیر اس کے چہرے کو دیکھنے لگا، جو لمبے لمبے سانس لیتی اپنی سانس بحال کرنے میں ہلکان ہو رہی تھی۔ میں نے بولا تھا کہ تم خود ہی جاگ جاؤ تو بہتر ہے، مگر تم نے میری کوئی بات سنی ہی نہیں، اس لیے سزا تو دینی بنتی ہے نا۔ ارحم اس کی چھوٹی سی ناک پر لب رکھتے ہوئے بولا تو فاریہ کا چہرہ ایک دم سے سرخ پڑا۔ مجھے لگ رہا ہے تم اب مکمل ہوش میں ہو، تو چلو اب اگر اپنی گہری نیند سے جاگ ہی گئی ہو تو وہ کام کرتے ہیں جو میں کرنے آیا ہوں۔ ارحم فاریہ کا ہاتھ تھامتے صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بولا اور ساتھ ہی اسے بٹھایا اور نرمی سے اپنے حصار میں لیا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ فاریہ ہمت کرتی ارحم کی طرف دیکھتی بولی، کیونکہ جہاں تک اسے یاد تھا وہ تو سونے کے لیے لیٹی تھی، اس کے بعد وہ ورک کرنے میں کیسے اسے کچھ یاد نہیں تھا، اس لیے اس نے ارحم سے پوچھنا ضرور سمجھا، میں یہاں اپنی بیوی سے نکاح کی مبارکباد لینے آیا تھا، مگر اگر آخر میری بیوی اتنی گہری نیند میں تھی کہ اسے میری موجودگی کا بالکل بھی احساس نہیں ہوا، اس لیے اسے مجھے اپنے انداز میں جگانا پڑا۔ ارحم فاریہ کی طرف دیکھتے ہی میں آخر آنکھ دباتے ہوئے بولا، تو فاریہ سپاٹ کر اس سے تھوڑے فاصلے پر بیٹھتی، ایسے مبارکباد تو میں لے چکا ہوں، وہ بھی اپنے طریقے سے، مجھے نہیں پتا تھا کہ میری بیوی میں اتنی مٹھاس ہے۔ ارحم فاریہ کو دوبارہ اپنے قریب کرتے ہوئے دمانی انداز میں بولا تو فاریہ کی دھڑکنیں ایک دم سے تیز ہوئی۔ میں نے بولا تھا نا کہ میں مبارکباد وصول کرنے آؤں گا، پھر تم سوئی کیوں؟ میرا انتظار کیوں نہیں کیا؟ ارحم اس کے بھیگے گلابی لب اور انگوٹھے پھیرتے ہوئے بولا تو فاریہ کے جسم میں سرد لہر سی دوڑ گئی، وہ پوری آنکھیں کھولے ارحم کی طرف دیکھنے لگی، کیونکہ ایسے نہیں یاد تھا کہ ارحم نے کب اسے بولا تھا کہ وہ اس کا انتظار کرے اور وہ آئے گا۔ اس نے تو صرف یہ بولا تھا کہ وہ مبارکباد وصول کرنے آئے گا، مگر وہ اس نے کب بولا تھا کہ یہ فاریہ نہیں جانتی تھی، اس وجہ بھی وہ اس کی بات کو اگنور کر رہی تھی، لیکن اب وہ شخص اس سے حساب مانگ رہا تھا کہ اس نے انتظار کیوں نہیں کیا۔ بولو چپ کیوں ہو؟ ارحم اس کے چہرے کے ایک ایک نقوش کو اپنے لبوں سے چھوتے ہوئے بولا، جبکہ فاریہ صدمے کی کیفیت میں فریز ہو چکی تھی۔ آج سے پہلے اس نے کب دیکھا تھا ارحم کا ایسا روپ؟ وہ تو اس سے بات تک نہیں کرتا تھا، مگر اچانک وہ ایسے سرے ہوئے کریلے سے میٹھا رسگلہ کیسے بن گیا؟ فاریہ کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ آپ پلیز جائیں یہاں سے، لائبہ اٹھ جائے گی، فاریہ ارحم کی گرفت میں گھبراتی ہوئی بولی، کیونکہ اس کے نزدیک فاریہ کے لیے جان لیوا ثابت ہو رہی تھی۔ کوئی نہیں اٹھے گا، تم صرف اپنے شوہر پر دھیان دو۔ کیا بول رہا ہوں، صرف اسے سنو۔ ارحم ہموار آلودہ نگاہ فاریہ کے چہرے پر گاڑتے ہوئے بولا، جو سرخ انار بنی ہوئی تھی، اس کے یہی بدلتے رنگ ارحم کو مزید بے چین کر رہے تھے۔ ابھی وہ کچھ بولتا پیچھے سے کمرے کی لائٹ آن ہوئی تو فاریہ کی جان پر بن آئی، یقیناً لائبہ اٹھ گئی ہوگی۔ ارحم نے گردن گھما کر کمرے کی جانب دیا جہاں لائبہ اٹھ کر واش روم کی طرف گئی تھی۔ پلیز آپ جائیں یہاں سے، فاریہ ہمت کرتی ہوئی پھر سے بولی۔ تم مجھے جانے کو بول رہی ہو؟ ارحم فاریہ کی طرف دیکھتے سنجیدہ بولا، جی۔ فاریہ اس کے انداز پر گھبرائی۔ ارحم نے ایک نظر فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے اگلے ہی لمحے اسے کھینچ کر اپنے قریب کیا، یہ نازک مزاجی صرف آپ کے لیے برداشت کر رہا ہوں، آج سے ٹھیک 15 دن بعد یہ سب کچھ اپنے کمرے میں ہی چھوڑ کر آنا،
اور اپنے اس دماغ پر زیادہ زور ڈالنے کی ضرورت نہیں کہ میں اچانک کیسے بدل گیا۔ شوہر ہوں تمہارا، اور شوہر ایسے ہی ہوتے ہیں، بلکہ تم نے تو ابھی دیکھا ہی نہیں کہ تمہارا شوہر کیسا ہے۔ خیر، وہ میں تمہیں شادی کے بعد دکھاؤں گا، بس خود کو تیار رکھنا میرے لیے۔ ارحم اس کے لبوں کو ہلکا سا چھوتا ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور ایک آخری نظر فاریہ کے گلابی چہرے پر ڈال کر کمرے سے نکل گیا۔ ارحم کا جاتے ہی فاریہ نے اپنا رکا ہوا سانس بحال کیا، اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے اپنی دھڑکنوں کو نارمل کرنے کی کوشش کرنے لگی، جو آج باہر آنے کو بےتاب تھا۔ لائبہ خیال آتی ہی فاریہ جلدی سے اٹھی اور بالکونی سے نکل کر کمرے میں داخل ہوئی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ آدھی رات کو اس نے فاریہ کو بالکونی میں دیکھ لی تو ضرور بہت سے سوال کرے گی، اس لیے وہ اس کے آنے سے پہلے ہی کمرے میں پہنچ جانا چاہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ اپنے بنائی کے منصوبے میں کامیاب ہوتی، اس سے پہلے ہی لائبہ دیکھ چکی تھی۔ کیا ہوا، یہ تم بالکونی میں کیا کر رہی تھی؟ اس وقت لائبہ فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں، بس میرا دل گھبرا رہا تھا، اس لیے تھوڑی دیر بیٹھ بالکونی میں چلی گئی۔ فاریہ لائبہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولی اور چلتے ہی بیٹھ دکائی۔ آج سے پہلے تو کبھی تمہارا دل نہیں گھبرایا، اور یہ تمہارا چہرہ کیوں اتنا سرخ ہو رہا ہے؟ کیا بات ہے، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ لائبہ فاریہ کا سرخ چہرہ دیکھتے ہوئے بولی۔ وہ کچھ نہیں، بس گھبراہٹ ہو رہی تھی، اس کی وجہ سے۔ فاریہ بہانہ بناتے ہوئے بولی اور بیڈ پر لیٹ گئی، آنکھیں بند کر گئی، کیونکہ وہ لائبہ کے مزید کوئی بھی سوال کا جواب نہیں دینا چاہتی تھی۔ لائٹ بند کر دو اور تم بھی سو جاؤ آ کر، فاریہ بند آنکھوں سے بولی۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، تو میرے سر ہے نا، لائبہ جل کر بولی۔ وہ لائٹ بند کر کے خود بھی سونے کے لیے لیٹ گئی۔ اس وقت سب ناشتے کی ٹیبل پر موجود ناشتہ کرنے میں مصروف تھے، جب فاریہ ارحم کی نظر سے تنگ آتے ہوئے اسے بار بار محسوس ہو رہا کہ ارحم اسی کی جانب دیکھ رہا ہے، اور یہ چیز فاریہ کو نظر بھی نہیں اٹھانے دے رہی تھی۔ وہ بہت مشکل سے بیٹھی آہستہ آہستہ ناشتہ کر رہی تھی، جبکہ ارحم بڑی فرصت سے ناشتہ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنا پسندیدہ کام بھی فاریہ کو دیکھنے کا انجام دے رہا تھا۔ اس وقت ناشتے کی ٹیبل پر بھی افراد کا دھیان سوائے اپنے ناشتہ کرنے پر کسی اور کی طرف نہیں تھا، اور اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ارحم فاریہ کی حالت سے لطف اٹھا رہا تھا۔ ابھی سب ناشتہ ہی کر رہے تھے جب زرحان کا فون بجا۔ ادھر زرحان نے فون کی طرف دیکھا تو داؤد کی کال تھی۔ ویسے تو آج تک داؤد نے اس وقت کال نہیں کی تھی، مگر آج اس کی کال آ رہی تھی۔ زرحان کو عجیب سے لگا، اس نے ہاتھ ٹشو سے صاف کرتے ہوئے زرحان کرسی گھسیٹ کر کھڑا ہوا اور فون کان سے لگاتا سائڈ پر ہو کے بات کرنا۔ السلام علیکم سر، اس وقت فون کرنے کے لیے معذرت چاہتا ہوں، مگر بات بہت ضروری ہے اور آپ کو بتانا بھی بہت ضروری تھا۔ فون کان سے لگاتے ہوئے فون کے اسپیکر سے داؤد کی آواز گونجی۔ وعلیکم السلام، بولو، سن رہا ہوں، زرحان سنجیدہ میں بولا۔ سر، ایک علاقے سے معلومات ملی ہے کہ وہاں سے دانش کا فون اور اس کا کچھ سامان برآمدہ ہوا ہے، وہاں پر سوائے اس سامان کے اور کچھ نہیں ہو سکتا کہ وہاں جانے پر ہمیں بہت سے ثبوت مل جائیں۔ داؤد نذر خان کو تفصیل بتا، زرحان کو تفصیل بتائی۔ ٹھیک ہے، میں بس ابھی نکل رہا ہوں، تم اس جگہ کی لوکیشن سینڈ کرو۔ یہ بات سنتے ہی زرحان جلدی سے بولا اور فون بند کر کے ٹیبل کی جانب بڑھا۔ بڑی اماں میں چلتا ہوں، بہت ضروری کام آ گیا ہے۔ زرحان کرسی کی بائیں سے اپنا کوٹ اٹھاتے ہوئے بڑی امی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ خیریت سے بیٹا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ اماں جان زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جو کافی سنجیدہ دکھائی دے رہا تھا۔ یہ سب خیریت ہے، بس آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم مصطفیٰ کے قاتل کے قریبی ہیں۔ زرحان یہ بولتے ہی باہر نکل گئی، جانب بڑھ گیا، جبکہ اس کی بات سن کر سب تھوڑا پریشان ہو گئے۔ ناشتہ کریں سب، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، سب ٹھیک ہوگا۔ سریف سکندر ایک نظر سب کے پریشان چہروں پر ڈالتے ہوئے بولا، اور ان سب کے چہروں میں سے ایک چہرہ ان کی مکمل نظر میں تھی، اور وہ تھی وہ جس کے چہرے پر زرحان کی بات سنتے ہی پریشانی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ آپ ہی ناشتہ کرو بیٹا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ سریف سکندر حور کی طرف دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے بولے۔ جی۔ حور نے ایک لفظ جواب دے کر اپنا چہرہ جھکایا۔ ناشتہ کرنا تو اب اس کے لیے بہت مشکل تھا، مگر اس کی مجبوری تھی، اسے تھوڑا تھوڑا ناشتہ کرنے لگی۔ سوری، تھوڑا بہت اگر آپ کو پیچھے سے شور فیل ہو رہے تو آپ کو پتہ ہے بچے گھر پہ ہوں تو پھر شور تو ناممکن ہے کہ ہو نا، اس لیے تھوڑا سا اگنور کرنا ہے۔ اب چلتے ہیں اپنے ناول کی طرف، پھر آگے کیا ہو رہا ہے۔ اس وقت زرحان داؤد ایک کھنڈر نما گھر کے آگے کھڑے تھے، جو کہیں سے بھی گھر معلوم نہیں ہو رہا تھا۔ گھر دیکھنے سے ایسا لگ رہا جیسے صدیوں پرانا پڑا، جگہ جگہ سے دیواریں ٹوٹی ہوئی تھی، باہری دروازہ ٹوٹا ہوا تھا، دھول مٹی اس قدر تھی کہ گھر کی صحیح طرح سے پہچان بھی نہیں ہو پا رہا تھا۔ سر، معلومات کے مطابق یہی پتہ چلا ہے کہ اس گھر کے اندر سے فون اور کچھ سامان برآمدہ ہوا ہے۔ انہوں نے کسی بھی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا، جہاں پر انہوں نے وہ سامان دیکھا وہاں پر پڑا ہے۔ آپ چلیں میرے ساتھ اندر اور خود دیکھ لیجئے۔ داؤد زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، تو زرحان نے داؤد کے ساتھ قدم اس کھنڈر نما گھر کے اندر بڑھائے۔ اس گھر کے اندر داخل ہوتے ہی زرحان نے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ جگہ جگہ پرانے زمانے کا فرنیچر ٹوٹا بکھرا ہوا تھا، کہیں کرسی ٹوٹی پڑی تھی تو کہیں کوئی میز، کہیں پر فرنیچر کے کچھ ٹکڑے، کہیں پر پرانے زمانے کے برتن جن پر اتنا گند تھا کہ انہیں چھوا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ جگہ جگہ ٹوٹے ہوئے پتھر پڑے تھے۔ اس کے بالکل سامنے ہی ایک کرسی پڑی تھی، جس کے ارد گرد
रस्सियां लटक रही थी और कुर्सी पुरानी और टूटी हुई नहीं थी, मगर इस पर धूल मिट्टी वाजिया थी। यानी ये बात मानने में आती है कि इस कुर्सी पर किसी को बांधा गया हो। ये बात कोई एक दो दिन की नहीं बल्कि कुछ हफ्तों की जरूर हो गई, क्योंकि जिस कदर गंद मिट्टी धूल इस कुर्सी पर मौजूद थी, इससे ये अंदाजा लगाया जा सकता था कि मिट्टी एक दो दिन की क्या एक दो हफ्तों की नहीं बल्कि एक महीने की है। इस कुर्सी के कुछ फासले पर एक फोन गिरा पड़ा था जिसकी स्क्रीन टूटी हुई थी। कुछ फासले पर एक घड़ी और टाई गिरी पड़ी थी। जरहान ने आगे बढ़कर फोन उठाया और अब उसे बगौर देखने लगा जिसकी स्क्रीन टूट चुकी थी, जबकि वो पीछे से भी काफी बुरी हालत में था। यूं मालूम होता जैसे इस फोन को किसी ने पांव से कुचला हो। इस फोन की सही होने के एक चांस कम थे। दाऊद झुक कर बटाई और घड़ी भी उठाया। जरहान की जान बढ़ाई। टाई तो मुकम्मल गंदी हो चुकी थी। वो घड़ी जिसका शीशा टूटा हुआ था, शायद वो गरीब जमीन पर गिरने की वजह से टूटी थी घड़ी। दाऊद ने एक पैकेट निकाला और तीनों चीजें इसमें डाल दी। चेक करने के लिए भिजवाओ ये चीजें, पता करो कि इस पर फिंगरप्रिंट्स किसके हैं, और अगर ये चीजें दानिश की हुई तो दानिश के फिंगरप्रिंट्स मैच कर जाएंगे, और अगर किसी और की हुई तो वही पता चल जाएगा। जरहान दाऊद की तरफ देखते हुए बोला और वहां से निकल गया। जबकि दाऊद चीजें लेता जरहान के पीछे ही इसके घर से बाहर निकल गया। मैम, हमें मालूम हुआ है कि ये कुछ आदमी इस वक्त इस मॉल में मौजूद एक सिगरेट रूम में मीटिंग कर रहे हैं। 1 घंटे से तक इनकी मीटिंग शुरू होगी और इन मीटिंग में इन्होंने अपने बैग आपस में बदलने हैं, और इन बैग्स में वो नशा आवार अदवात हैं जो ये लोग प्राइवेट हॉस्पिटल्स की दवाइयत में मिलाकर इन्हें 2 नंबर से सेल करते हैं। यानी इस वक्त अपने ऑफिस में बैठी अपने सामने मौजूद इन 4 ऑफिसर्स को देख रही थी जो इस तमाम तफसील से आगाह कर रहे थे। कुछ ऑफिसर को आम खुलिये में माल भिजवाया गया। इनकी तरफ से क्या खबर मिली? एनी ने इनकी तरफ देखते हुए संजीदगी पूछा। जी मैम, से ये मालूम हुई है कि एक पार्टी वहाँ पर पहले ही पहुँच चुकी है और दूसरी पार्टी के आने का इंतजार कर रही है। जब दूसरी पार्टी के लोग वहाँ पहुँच गए तब इनकी मीटिंग शुरू होगी। हमारे ऑफिसर जगह जगह फैले हुए हैं, मगर इनका कहना है कि यहाँ पर वो इतनी होशियारी से काम कर जा रहे हैं कि इनकी पार्टी का कोई भी फर्द बगैर निकाब के नहीं दिखाई दिया। किसी ने अपने चेहरा ढांपा हुआ था, और जिस रूम में मीटिंग हुई इस रूम के आगे एक लिफ्ट लगी है। देखने से वो लिफ्ट मालूम होती है, मगर अंदर वो एक सिगरेट रूम है और इन्होंने निगरानी में बहुत सख्त कर रखी है। और सेकंड फ्लोर से आगे मालूमात नहीं ले सके, लेकिन हमारे सारे ऑफिसर अभी भी वहीं पर मौजूद हैं। एक ऑफिसर एनी की तरफ देखते हुए बोला, जो हमेशा से इसे तमाम तफसील से आगाह करता था। ठीक है, आप सब तैयार हैं? एनी इन सब की तरफ देखती हुई बोली, जी मैम, हम बिल्कुल तैयार हैं। और चारों एक ही आवाज में बोले। तो एनी ने अपनी कुर्सी से उठ खड़े हुई। ओके देन आई लेट कंप्लीट अवर प्लान। एनी इनकी तरफ देखती हुई बोली, और इन सब ने अपने चेहरे पर ब्लैक मार्क्स लगाए। इस वक्त चारों ऑफिसर और एनी फुल ब्लैक कॉस्ट्यूम में मौजूद थे। सर पर हड्डी पहने जिससे आंखें छुप गई थी और मास्क लगाए इसका पूरा चेहरा ही दाम गया। हाथों पर ग्लव्स मौजूद थे, जबकि पैरों में ब्लैक शूज। इनके जिस्म का एक हिस्सा भी वाज़ेह नहीं था और कोई चाह कर भी इन्हें देख नहीं सकता था। एनी अपने ऑफिसर के साथ ऑफिस से बाहर निकली। गाड़ी में बैठकर माल की जानिब बढ़ गई। तमाम रास्ते वो अपने ऑफिसर के साथ राब्ते में थी जो ऑफिसर माल में पहले से मौजूद थे। माल पहुंचकर वो 5 ऑफिसर माल में बिखर गए, क्योंकि इन्हें एक साथ देखकर वो लोग मुहताद हो सकते थे और इन्हीं सिकंदर दुश्मन को मुहताद होने का मौका देती ही नहीं थी। इसलिए इसने अपने तमाम ऑफिसर को जगह जगह फैला दिया, और अब खुद इसका टारगेट वो सीक्रेट रूम था जो 3rd फ्लोर पर मौजूद था। वहां तक पहुंचने के लिए इसे बहुत होशियारी से काम लेना था। मेन रास्ते से जाने के बजाय एनी ने अपने कदम माल के पिछली साइड पर बढ़ाए। माल की पिछली साइड पर आकर एनी ने एक नजर आसपास दौड़ाई तो इसे पीछे की साइड पर एक लिफ्ट दिखाई दी। वो लिफ्ट काफी बड़ी थी, शायद भारी सामान ऊपर वाले फ्लोर तक ले जाने के लिए इस लिफ्ट का इस्तेमाल होता था। एनी ने आगे बढ़कर लिफ्ट का मुआयना किया, जिससे मालूम हुआ कि वो लिफ्ट डायरेक्टर है और इसके करीब ही वो 2 बटन थे। एनी ने इस लिफ्ट में खड़ी हुई और ग्रीन बटन दबा दिया। बटन दबते ही लिफ्ट ऊपर की जानब चलने लगी। 3rd फ्लोर पर जाकर वो लिफ्ट खुद ही रुक गई। शायद इस लिफ्ट का सिस्टम 3rd फ्लोर तक ही था। लिफ्ट रुकते ही एनी मुहताद हो गई। इसने अपनी हुड्डी को थोड़ा से पीछे खिसका और अपनी गर्दन तेज नजरों आंखों से चारों तरफ देखने लगी, लेकिन इसे वहां कोई भी ना दिखाई दिया। आहिस्ता से कदम उठाकर आगे बढ़ी। इसके कदमों की आवाज जरा आहट भी नहीं सुनाई दे रही थी। इसके चलने का तरीका ही ऐसा था। थोड़ा सा आगे जाकर एनी को एक दरवाजा दिखाई दिया। शायद दरवाजा इसी फ्लोर के अंदर जाने का था। इसने दरवाजे को आहिस्ता से निकाला और खुद तक गया। वहां पर कोई भी मौजूद ना था। ये बात एनी को अजीब लगी। वो आहिस्ता सा कदम उठाती आगे बढ़ रही थी जब अचानक अपने करीब से कदमों की आहट सुनाई दी तो वो फौरन प्लेट के पीछे छुप गई। आने वाले लोग आदमी थे। इसने अपना चेहरा किसी रुमाल से बांध रखा था। इसने आकर वहां मौजूद डब्बों में सबसे ऊपर वाला डब्बा उठाया और एक नजर अपने दाएं बाएं देखना चाहा।
اور پھر ڈبہ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ اس آدمی کے جاتے ہی اینی نے پلر کے پیچھے سے اپنا ذرا سا سر نکال کر دروازے کی جانب دیکھا جہاں سے آدمی جا چکا تھا۔ اینی اس پلر کے پیچھے سے نکلی اور چلتے ہوئے ان ڈبوں کے قریب آئی، مگر دیکھنے پر ایسے وہ ڈبے کھائی ملے، یعنی وہ جو ڈبہ لے کر گیا ہے ضرور اس میں کچھ ایسا تھا جو بہت احتیاط سے وہ ڈبہ لے کے جا رہا ہے۔ اینی نے آہستہ سے قدم باہر کی جانب اٹھائے اور دائیں جانب مڑی۔ تھوڑا سا آگے جانے پر ایسے 3-4 آدمی ایک ساتھ ایک دروازے کے آگے کھڑے ہوئے دکھائی دیے۔ انہیں دیکھی اینی فوراً سائڈ پر ہو گئی۔ ہیلو آفیسر، آئی ایم اسپیکنگ اپ، ایوری ون اسٹے کلوز تھرو دس ڈور۔ اینی نے اپنے کان میں لگی بلوٹوتھ کو آن کرتے ہوئے آفیسر کو پیغام دیا کہ میم آئی ایم ویری ہارڈ اور ریڈی، وی آر ویٹنگ فار یور نیکسٹ آرڈر۔ اینی کو اپنے کان میں لگی بلوٹوتھ میں سے اپنے آفیسر کی آواز سنائی دی۔ اینی نے اپنا گن نکال کر اسے لوڈ کیا اور واپس اپنے کمرے کے پیچھے آہستہ سے قدم اٹھاتی ہوئی آگے بڑھی۔ وہاں پر اب 2 آدمی موجود تھے، جبکہ 2 آدمی آگے پیری کرسی پر بیٹھے تھے۔ اینی بے آواز قدم لیتی ان 2 آدمیوں کے پیچھے کھڑی ہوئی۔ ایک آدمی کو منہ پر ہاتھ رکھا، اس نے اس گردن کو محسوس ڈگ دبائی تو وہیں پر ہوش و ہاتھ سے بیگانہ ہوتا زمین پر گرا۔ اس کی گرنے کی آواز دوسرے آدمی پیچھے مڑ کر دیکھنا چاہا، مگر اس سے پہلے ہی اینی نے پڑنے والے زوردار مکے سے وہ سنبھل نہ سکا اور سیدھا زمین بوس ہو گیا۔ اینی نے آگے بڑھ کر کرسی پر بیٹھے دونوں آدمیوں کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھا اور بڑھا کر خود کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگے، مگر اینی نے ایک جھٹکے سے ہاتھ نیچے کر کے ان کی گردن کی رگوں کے محسوس رگ دبائی تو وہ دونوں بھی وہیں بے ہوش ہوتے کرسی پر جھول گئے۔ 4 آدمی کو 1 منٹ کے اندر ہوش و حواس سے بیگانہ کرنے والی صرف اینی سکندر ہی ہو سکتی تھی۔ ان بے ہوش آدمیوں کو ایک نظر دیکھنے کے بعد اینی نے دروازے کی جانب قدم بڑھائے۔ دروازہ کھولنے سے پہلے ہی اس نے اپنا کان اس دروازے کے قریب کیا اور اندر سے آنے والی آوازوں کو سننے کی کوشش کرنے لگی۔ مال اصلی ہے نا؟ ایک آدمی سامنے موجود پارٹی کے آدمی کو دیکھتے ہوئے بولا۔ 100% اصلی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ ہم 2 نمبر کام کریں گے؟ اس پارٹی کا آدمی دوسرے آدمی کو گھورتے ہوئے بولا، جیسے اس کی بات پسند نہ آئی ہو۔ ٹھیک ہے، جلدی سے ہمیں تمہارا مال دو اور اپنا مال لو اور یہاں سے نکلو، ہمارے یہاں رکنا کوئی ارادہ نہیں۔ 2 آدمی دوسرے آدمی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، ہیلو آفیسر، دس پرسن ہار بگنگ ایکسچینج انسائڈ، ہری اپ ٹو دا ڈور اینڈ انٹر وداؤٹ اسٹاپنگ۔ ہیلو آفیسر، اندر مال زہر بدلا جا رہا ہے، میں مین دروازے پر پہنچوں اور بنا رکے اس کمرے کے اندر داخل ہو جائے۔ اینی اپنے کان میں لگی بلوٹوتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، اوکے میم، آئی ایم وی ہار آل ریڈی۔ وہ آفیسر اپنے اینا کو جواب دیتے ہوئے بولے اور پھر ایک جھٹکے سے دونوں دروازہ کھولے ایک طرف داخل ہونے والی اینی تھی، جبکہ دوسری طرف سے ہونے والے آفیسر۔ اس کمرے میں داخل ہوتی ہی وہ کسی شیر کی طرح وہاں موجود آدمیوں میں چھپے تھے۔ کمرے میں داخل ہوتے آفیسر نے انہیں ان کی گردنوں سے دبوچا تھا، جبکہ اچانک کمرے میں داخل ہونے والے نوجوانوں کو دیکھ کر وہ سب آدمی خوف کے مارے کچھ کر ہی نہ سکے۔ ایک آدمی نے اپنی گن نکال کر ایک آفیسر کی نشانہ بننا چاہا، مگر اس سے پہلے ہی یعنی اس تک پہنچ کر اس کا بازو توڑ چکی تھی، جس کی بنا پر وہ ڈر سے بلبلاتا ہوا زمین پر گرا۔ اینی نے آفیسر کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی گرین آنکھوں سے انہیں ایک اشارہ کیا اور اس اشارے کو سمجھتے ہی تمام آفیسر نے ان آدمیوں کو گلے کی محسوس رگیں دبائی، جن سے وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ان سب کو یہاں سے اٹھاؤ اور کل مجھے یہ سب ہمارے اسپیشل روم میں چاہیے۔ اینی ایک آفیسر کی جانب دیکھتے ہوئے رہی تو وہ سب یس مین کہتے ہوئے اپنے اپنے کام میں لگ گئے۔ انہیں پیچھے کے راستے سے ان سب آدمیوں کو یہاں سے نکالنا تھا۔ اپنے آفیسر کو دیکھتے اینی نے قدم باہر کی جانب بڑھائے۔ اب وہ پچھلے راستے سے واپس نہیں جا رہی تھی بلکہ مین راستے سے جا رہی تھی۔ اینی اس کمرے سے نکل کر لفٹ میں داخل ہوئی اور فرسٹ فلور پر جانے کا بٹن دبا دیا۔ لفٹ میں اس کے سوا کوئی موجود نہ تھا۔ فرسٹ فلور پر پہنچتے ہی جیسے ہی لفٹ کھلی اینی جلدی سے باہر نکلی، مگر سامنے سے آتے سے وجود سے بری طرح ٹکرائی، مگر سامنے لگی، لیکن جب نظر اٹھا کر اس وجود کی جانب دیکھا تو اسے احساس ہوا کتنی بری مصیبت میں پھنسی جا رہی ہے۔ سرحان جو پرسوں جولی کی شو پر ہور کے لیے ایک خوبصورت بینڈیج پسند کر کے گیا تھا، آج اسے وہ رسید کرنا تھا۔ آفس سے فری ہو کر وہ سیدھا مال ہی آیا تھا، ابھی وہ بینڈیج لینے کے واپس جانے ہی والا تھا جب اس سے یاد آیا کہ اس نے کچھ ڈریس بھی پک کرنے ہیں۔ ویسے تو اسے حویلی میں آ جانا تھا، مگر اس سے سوچا تھا کہ یہاں آیا ہے تو خود ہی پکڑ لے۔ اس وقت وہ لفٹ کی جانب بڑھا، مگر اپنے سامنے اچانک کسی لڑکی کو دیکھ کر وہیں رک گیا۔ اسی قدم آگے بڑھنے سے انکاری ہو گئے، جبکہ اینی جو لفٹ سے تیزی سے نکل رہی تھی سرحان کے وہاں رکنے پر اس نے بری طرح ٹکرائی۔ سرحان کو دیکھتے اینی نے جلدی سے وہاں سے نکلنے جگہ، مگر سرحان اسے بازو سے پکڑتا روک چکا تھا۔ اپنے بازو پر سرحان کی گرفت دیکھتے اینی کو سخت پیش آیا۔ اس نے اپنی سرخ ہوتی گرین آنکھوں سے سرحان کی طرف دیکھا، پھر اس نے اپنے بازو ایک جھٹکے سے چھڑائے، مگر سرحان آگے بڑھ کر دوبارہ اس کا بازو پکڑ چکا تھا۔ اس کی دوبارہ حرکت پر اینی نے بغیر لحاظ کیے زوردار ٹانگ اس کے پیٹ میں دے ماری، جو اس کی پسلی پر لگی تھی۔ ٹانگ اتنی زوردار لگی تھی کہ سرحان پیچھے لگے پلر سے زور سے ٹکرایا۔ پلر کی کمر پر بہت زور سے لگا
मगर इसे घबराहट करती थी, सिर्फ इस लड़की को पकड़ना था। वो अपनी तकलीफ इग्नोर करता इस लड़की के पीछे भागा, मगर इससे पहले ही वो तेज से कदम लेती वहां से गायब हो चुकी थी। जरहान ने आगे पीछे घूम कर देखा, मार के मेन गेट पर भी, मगर वहां वो लड़की इसे कहीं दिखाई ना दी। जाने एक मिनट में वो कहाँ गायब हो गई थी। एक बार फिर एनी सिकंदर जरहान सिकंदर के हाथ से लगते लगते रहेगी और इसके सामने थे, मगर जरहान सिकंदर से पकड़ ना सका। शिट। जरहान एक हाथ का मुक्का बनाकर दूसरे हाथ पर जोर से मारते हुए बोला। इससे गुस्सा बढ़ता जा रहा था, दिमाग की रगत तन गई। पहली बात तो ये थी कि वो लड़की इसके हाथ से निकल गई, दूसरी बात ये थी कि पहली बार जरहान सिकंदर पर किसी ने हमला किया था, और वो कोई लड़का नहीं बल्कि एक लड़की थी। जरहान से अपना गुस्सा किसी कंट्रोल नहीं हो रहा था। इसका दिल चाह रहा था कि इस लड़की ढूंढ कर लाए। पहले तो इसके होश ठिकाने लगाई, क्योंकि जो बदतमीजी वो कर गई थी आज तक किसी में इतनी जरूरत नहीं थी कि जरहान सिकंदर के सामने ऊंची आवाज में बात भी करे, लेकिन वो लड़की सीधा इसे टांग रसीद कर गई थी। अपने इश्तियाल पर काबू पाते जरहान ने नजरें दाएं जानब बाएं घुमाई। ये तो शुक्र था कि वहां पर मौजूद कोई नहीं था, वरना जरहान सिकंदर को कोई एक लड़की से मार खाता देख लेता तो इसकी गिरगिट का फलूदा बन जाता। अपना गुस्सा कंट्रोल करने की नाकाम कोशिश करते जरहान ने कदम मार से बाहर की जान बढ़ाए, क्योंकि अब इसका इरादा अपने कपड़े लेने के बिल्कुल भी नहीं था। आखिर इस आदमी को चाहिए क्या? मुझसे मेरा तो पीछे ही पड़ गया है, जहां भी जाऊं पीछे ही पहुंच जाता है। इतना ही शौक है मुलाकात को, सब्र रखो जरहान सिकंदर, तुमसे मुलाकात तो लाजमी करूंगी, मगर अभी नहीं, सही वक्त आने पर फिर तुम्हें अपने एक एक कोताही का हिसाब चुकाना पड़ेगा जो तुम मेरे साथ करते आ रहे हो। एनी को जरहान पर बेतहाशा गुस्सा आ रहा था। इसके बार बार सामने आ जाना, इसके काम में दखल अंदाजी करना, ये सब एनी को बिल्कुल पसंद नहीं था। अपने गुस्से पर काबू पाते एनी ने अपना बजता हुआ फोन उठाया, जिस पर एक मैसेज शो हो रहा था, और मैसेज एक ऑफिसर ने किया था। उसमें लिखा है जिन आदमियों को गिरफ्तार करने के लिए एनी ने बोला था वो आदमी इनके कब्जे में है। जहां आने ने इन्हें रुकने का बोला था वो वहीं पर मौजूद है और इन्हें होश आ चुका है। मैसेज पढ़ते ही एनी उठ खड़ी हुई, क्योंकि अपनी जिंदगी में और भी बहुत सी काम थे। जरहान सिकंदर के बारे में वो नहीं सोच सकती थी। अपने तमाम सोचों को झटक कर उठी और वहां से निकल गई। अपने सिगरेट रूम के करीब पहुंचते ही रूम के आगे खड़े ऑफिसर ने एनी को सलूट किया और कमरे का दरवाजा खोल दिया। एनी अंदर दाखिल हुई तो इस कमरे में चारों तरफ शीशे लगे थे, यानी बाहर खड़े शख्स बआसानी अंदर देख सकते थे, मगर अंदर बैठा शख्स बाहर नहीं देख सकता था। इस रूम को इस तरह से डिजाइन किए गए थे कि अंदर बहुत से माइक्रोफोन्स कमरे में लगे हुए थे, और वहाँ का सिस्टम ऐसा था कि अंदर होने वाली तमाम गुफ्तगू बाहर मौजूद शख्स आसानी से सुन सकता था, जबकि अंदर मौजूद अफराद को ये इल्म तक नहीं हो सकता था कि बाहर कोई इसे देख रहा है या सुन रहा है। उसका साउंड परफेक्ट रूम था। अंदर लगे ऑटोमेटिक माइक्रोफोन्स के अलावा अंदर की आवाज़ बाहर नहीं जा सकती थी। अपनी चलती ठीक इन आदमियों के सामने कुर्सी पर आकर बैठी, जो जमीन पर घुटनों के बल बैठे थे, हाथ बांधे हुए थे, जबकि वो मुकम्मल होश में थे। ये बात तो तुम लोगों को मालूम हो चुकी होगी कि तुम लोग इस वक्त एजेंसी के कब्जे में हो। यहाँ से निकल पाना तुम लोगों के लिए नामुमकिन है। मैं कोई भी फजूल बात सुनने की आदी नहीं हूँ, और ना ही मैं इन जमलों में पढ़ने पड़ती हूँ। मैं सिर्फ एक बार पूछूंगी, इसके बाद अमल करके दिखाऊंगी। चलो अब जल्दी से तोते की तरह अपनी जुबान चलाओ और बताओ वहां पर क्या चल रहा था। एनी इन आदमियों की तरफ देखती हुई स्पाट अंदाज में बोली। हाँ, वहां पर माल की खरीदारी करने आए थे, एक आदमी डरते डरते बोला, क्योंकि सामने बैठी लड़की इसे बेइंतहा खौफ महसूस हो रहा था। कौन सा माल की खरीदारी? यानी अपनी ग्रीन आंखें साथ की जमीन पर घुटनों के बल बैठे आदमी से स्पाट नजर से देखती बोली। दवाइयों की। वो आदमी हिलकाते हुए बोला। कुछ इससे एनी ने खौफ से आ रहा था, और कुछ इस रूम में मौजूद 7 से 8 ऊंचे लंबे जवान ऑफिसर से, बेशक वो पुलिस की वर्दी में मौजूद ना थे। रात का चौड़े सीने, कमर के पीछे हाथ बांधे बिल्कुल एक जगह अकड़ कर खड़े थे। ब्लैक टी शर्ट जो इनके जिस्म के साथ चिपकी हुई थी, हाफ टी शर्ट से नजर आते हुए हाफ मजबूत सेक्स बेक बावजूद इनके आदमियों का खून खुश करने का काम कर रहे थे। अभी तक किसी ऑफिसर ने इन्हें हाथ तक नहीं लगाया था, मगर इन ऑफिसर को देखते ही अंदाजा हो गया था कि इन ऑफिसर के सामने वो एक चुंटी बराबर हैं। इन ऑफिसर से कम तो एनी भी नहीं थी। वो आम लड़की की तरह तो दो गली पतली और छोटे कद की बिल्कुल नहीं थी। इसका कद दराज था और सेहत में वो आम लड़कियों की तरह नहीं थी। इसकी सेहत काफ़ी अच्छी और ठीक थी। वो एक मजबूत लड़की थी। यूँ कहा जाता है कि वो एक साथ पहाड़ की मान थी, जिसे टकराने वाला खुद ड्रेस होकर बिखर जा सकता था, मगर इसे एक इंच हिला नहीं सकता। कौन सी दवाइयाँ आपके बार? एनी न कलेजा साफ था और ना ही सपाट। इसका कलेजा खौफनाक था। अस्पताल में इस्तेमाल होने वाली दवाइयाँ। वो आदमी डरते डरते बोला, मगर वो बहुत बड़ी गलती कर चुका था झूठ बोलकर। इसके बाद सुनते ही पास पड़े खड़े ऑफिसर आदमी से जाना पड़ा। उसे गर्दन से दबोचकर एक झटके से इसका सर जमीन से लगा गया कि इसकी पकड़ में इतनी सख्ती थी कि इस आदमी को लग रहा था कि वो भी मर जाएगा। मैंने बोला था कि सिर्फ एक बार पूछूंगी। तुम लोगों ने शायद मेरी बात गौर से नहीं सुनी।
एनी गराई तो सामने बैठे शख्स सौ से कांपने लगे। एनी के बोलने पर इन आदमियों में से कोई ना बोला। वो दूसरा ऑफिसर आगे बढ़ा और इसने एक आदमी को इसी तरह दबोचा जिस तरह पहले एक ऑफिसर ने दबोचा हुआ। सर फर्श पर मजबूती से लगने की वजह से माथे से खून बहने लगा और इन दोनों की यह हालत होते देख दूसरे आदमी ने होश से थर थर कांपने लगे। मैं सब कुछ बताता हूँ, प्लीज हमें मत मारो, मैं सारी हकीकत बताऊंगा, एक आदमी हाँफते हुए बोला। तो एनी ने अपने ऑफिसर को इशारा किया, दोनों भी पीछे हट गए और वापस अपनी जगह पर जाकर वैसे ही खड़े हो गए जैसे पहले खड़े थे। एक आदमी एक दूसरे को जहर दे रहे थे। ये दवाई में मिलाने वाला जहर था। इस जहर को दवाई में मिलाकर अस्पताल में सेल किए जाते हैं ताकि हमारे दवाइयों का खर्च कम हो और खरीदने वाले को फौरन सुकून मिले। मगर यह सुकून के लिए नहीं, इसमें मौजूद जहर इंसान पर आहिस्ता आहिस्ता हावी होने लगता है और वो नशे में जाने लगता है और ये सोचता है कि इसे सुकून मिल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जहर दवाइयों में मिलाने से ही हम बहुत से पैसे कमाते हैं और अस्पताल में आने वाले शख्स जो आखिरी सांसें ले रहा होता है इसे यही जहर दिया जाता है, जिसकी बिना पर कुछ ही मिनटों में इसकी मौत हो जाती है। इस दवाई का फायदा यह है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट करवाने पर भी मालूम नहीं होता कि मरने वाले को जहरीली दवाई दी गई है, बल्कि यही पता चलता है कि हार्ट अटैक हुआ है जिसकी वजह से मौके पर मर जाता है। ये दवाइयाँ खुद नहीं दे देते, ये जहर हमें हमारे मुल्क देता है जिनके पास हम काम करते हैं और इस जहर को हमने आगे भेजना होता है। वो आदमी फटाफट जुबान चलाता जा जल्दी जल्दी एनी की तरफ देखते हुए बता रहा था जैसे इसे अपनी जान बहुत अजीज हो। अपनी जान बचाने की खातिर वो तमाम हकीकत एनी के सामने रख गया था। इस बात से अनजान के जिसकी हकीकत इसके सामने खोली है, इसके हाथों वो कत्ल भी हो सकता था। कौन है वो जिसके कहने पर तुम लोग ये जहर सप्लाई करते हो? इस आदमी की सारी बात सुनकर एनी का दिल चाह रहा था कि इसका सर दर्द से लग कर दे। जिन्होंने लोगों की जिंदगी को कोई ख्याल समझ रखा था, मलक जहीर और इसके दोनों छोटे भाई, इन दोनों के लिए हम सब काम करते हैं, इससे ज्यादा हमें कुछ नहीं मालूम। आदमी की लड़खड़ाती आवाज में बोला, तुम लोग इंसान हो कि नहीं? एक इंसान दूसरे इंसान की जहरीली दवा कैसे दे सकते हैं? तुम जैसे ही गद्दारों की वजह से हमारा मुल्क बदनाम है और ये मत सोचना कि तुम लोगों के जुर्म की तुम लोगों को सजा नहीं मिलेगी। तुम लोगों को सजा जरूर मिलेगी, मगर तुम लोग किसी कानून के नहीं बल्कि एक एजेंसी के हाथ लगे हो। तो एजेंसी वाली तब तक नहीं छोड़ते जब तक इनकी खुद मर्जी ना हो। तुम लोग हवालात में चलोगे, सरोगे, मरोगे, लेकिन आज़ाद नहीं हो सकोगे। एनी इनकी तरफ देखते हुए सती से बोली। इस आदमी की तफसीली बात सुनकर एनी की आंखें लाल अंगार बनी हुई थी। इसका दिल चाह रहा था कि इस सब के पीछे मुजरिम को निकाले और सबके फांसी के फंदे पर लटकाए। नहीं नहीं, हमारे साथ ऐसे मत करो, हम तुम्हारे सामने जुर्म कबूल कर चुके हैं, अब हमें छोड़ दो। एनी की बात सुनकर वो आदमी गड़गड़ाने लगा, जबकि बाकी आदमी का यही हाल था। उठाओ इन्हें, लेके जाओ इनकी असल जगह पर जिसकी जगह के हकदार हैं। एनी ऑफिसर की तरफ देखते हुए बोली तो बगैर इन आदमियों को गड़गड़ाने पर परवाह किए वो इन्हें घसीटते हुए वहाँ से ले गए। मुझे अगले 24 घंटे में मलक जहीर और इसके भाइयों की तमाम डिटेल्स मेरे टेबल पर चाहिए। गो डेट नाउ। अपने ऑफिसर की तरफ देखते हुए वो बोली तो इसने जल्दी से यस मैम बोला। इस आदमी का रिकॉर्ड तो क्या हुआ बयान मुझे चीफ में चाहिए और ये रिकॉर्ड इस फाइल में शामिल करो जिस केस में ये लड़कियां वाह कर रहे हैं, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि इन लड़कियों को वाह करने के पीछे भी मलक जहीर और उसके साथियों का ही हाथ है। एनी सामने मौजूद ऑफिसर की तरफ देखते हुए संजीदगी से बोली, वहां से चली गई। और यहाँ से आगे क्या होगा हम देखेंगे अपनी नेक्स्ट एपिसोड के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर।